उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है, ये वो और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मलिक आपके साथ। ये वो सुबह नौ का आगाज़, एक और नई सुबह के साथ एक और नया आगाज़। और आज तो नया आगाज़ जो है ज़बरदस्त नया आगाज़ होना चाहिए, क्योंकि आपके लिए, आपकी फ़िटनेस के लिए बहुत सारी बातें आज बताई जाएंगी। देखिए, फ़िटनेस का ताल्लुक बहुत आपकी ज़िंदगी से इतना गहरा है कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। आप देखिए, जब भी डॉक्टर्स बात करेंगे, आपके जो है थेरेपिस्ट बात करेंगे, साइकोलॉजिस्ट बात करेंगे, आपके टीचर्स बात करेंगे, आपके घर वाले बात करेंगे, जो भी बात करेगा वो फिटनेस के हवाले से इस तरह से कि फिटनेस आपकी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। चाहे वो आपके ब्लड सर्कुलेशन से ताल्लुक हो, चाहे वो आपके मोटापे से ताल्लुक हो, चाहे वो किसी बीमारी से ताल्लुक हो, चाहे वो किसी भी ज़िंदगी के हिस्से से। इवन जब हम पढ़ रहे होते हैं, अपनी एजुकेशन हासिल कर रहे होते हैं, यंगस्टर्स के लिए वो भी फिटनेस उनके लिए भी बेइंतहा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप ओवरऑल फिट रहेंगे तो आपका माइंड भी फिट रहेगा, आपके अपने जो है एजुकेशन, आपके अपने लाइफस्टाइल, हर चीज़ बड़ी ज़बरदस्त हो जाती है। इसका रिलेशन आप ये देखिए कितना इम्पोर्टेंट रिलेशन है वो इस तरह से कि जो यंगस्टर्स हैं और जो इस वक्त जो अपने स्टूडेंट्स वगैरह हैं, उनके लिए हर लिहाज से अपने आप को फिट रखना ज़रूरी है, क्योंकि जो आप अपनी इस एज में अपना ख्याल रख लेंगे वो सारी ज़िंदगी फिर काम आता है। और एक छोटी सी मिसाल ले लें आप कि आपका जो है ब्लड सर्कुलेशन कितनी अच्छी हो जाती है, आपके वो सर्कुलेशन आपके दिमाग तक जाती है, आपका हार्ट, हर चीज़, आपके जिस्म के आज़ा बड़े ज़बरदस्त और मजबूत काम करने लग जाते हैं। इसी तरह हमारे रीजन में स्पेशली ख़वातीन में विटामिन डी की बड़ी कमी है, और वो भी कमी भी इस तरह पूरी हो सकती है कि जब बाहर निकलेंगे, स्पोर्ट्स के लिए जाएंगे, खेलेंगे, कूदेंगे और एक्सरसाइज करेंगे तो ऑटोमेटिकली सनलाइट उनको मिलेगी। क्योंकि कुछ रीजन में हम ये भी देख रहे होते हैं, जिस तरह आप कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे ख़वातीन के ऊपर, उनकी फ़िटनेस के ऊपर वो इतना ध्यान नहीं देती हैं, क्योंकि उनको रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, थोड़ा बाहर जाने के लिए मना किया जाता है। लेकिन हम हमेशा अपने शो में ये सारी बातें आपको बता रहे होते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जगह नहीं है या आप बाहर नहीं जा सक रहे, तो आप अपने घर के अंदर ही आप देखें, स्पेशली हम देही इलाकों में तो देखते हैं वहाँ पर तो बहुत अच्छा एक खुला माहौल होता है, वहाँ पर घर भी खुले खुले बने हुए होते हैं कि वहाँ पर इजीली आप अपनी फिटनेस का ख्याल रख सकते हैं, आप धूप भी ले सकते हैं, सेक भी ले सकते हैं, और उससे आपकी विटामिन डी भी बड़ी ज़बरदस्त हो जाएगी। अच्छा, बीबीसी की रिसर्च के मुताबिक आजकल लोग फिटनेस का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना शुरू हो गए हैं। स्पेशली हम जो पाकिस्तान है उसके हवाले से ही बात कर रहे हैं, और यहाँ पर फिटनेस के लिहाज से अगर आप ये देखें तो लोग साइकिलिंग की तरफ भी आ रहे हैं, जिम्स बहुत ज़्यादा इस वक्त खुल रहे हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं जा रहे हैं, अपना फिटनेस का ख्याल भी रख रहे हैं, एक्सरसाइज भी कर रहे हैं। हर जगह पर देखें, टीवी पे बड़ी अवेयरनेस है, हम लोग कितनी अवेयरनेस देते हैं, हर जगह पर आप ये देखें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जो रुझान है वो फिटनेस की तरफ जा रहा है। ये इसीलिए ज़रूरी भी है कि हमारे जितने भी लोग हैं वो साथ साथ इस चीज़ के लिए एजुकेशन भी हासिल कर रहे हैं। अच्छा, सिर्फ यही नहीं होता है, हर चीज़ की एक एजुकेशन होती है, एक पढ़ाई होती है। इसी तरह ही आप अपने आप को जो फिट रख रहे हो तो उसकी भी एजुकेशन, पढ़ाई, अब कितने और तरह के, जैसा योगा हो गया, आपके जो है स्विमिंग हो गई, इसके अलावा आपके जिम लोग जा रहे होते हैं, फिर खेल कूद के लिए कितने ज़्यादा मौके होते हैं जहाँ पे लोग खेल कूद कर रहे होते हैं। इन सब चीज़ों में हमें अच्छा, खेल कूद की जब बात आती है ना तो लड़कियां थोड़ी सी इसमें पीछे रह जाती हैं खेल कूद में। लड़के क्योंकि गली में भी जाकर खेल लेते हैं, लड़कियों को ज़रा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, वो नहीं जा पाती हैं, तो इनके लिए यही होता है कि ज़रूरी है कि लड़कियों को भी अपनी कोई प्ले एरिया बनाए जहाँ पर वो जाकर एक जगह पर जाकर ज़रूर खेलें। स्कूल की जहाँ पर बात होती है, अब तो स्कूल्स ऐसे बन गए हैं जो सबसे ज़्यादा हमें जिस पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि घरों में जो स्कूल्स बने हुए हैं वहाँ पर प्ले एरिया नहीं होता है, बहुत छोटे छोटे जगह होती हैं जहाँ पर इतने सारे बच्चे एक साथ नहीं खेल सकते। और अगेन कई ऐसे स्कूल्स भी होते हैं जहाँ पे सन एक्सपोजर बहुत ज़्यादा नहीं होता, धूप बहुत ज़्यादा नहीं आ रही होती है उन एरियाज़ में, और वहाँ पर बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होता है कि एक तो खेल कूद नहीं वो कर सकते हैं जो बहुत ज़रूरी है उनकी ज़िंदगी के लिए, उनके लाइफस्टाइल के लिए बेहद अहम हिस्सा है खेल कूद। बच्चे पढ़ाई के साथ ज़रूर खेल कूद भी शामिल उनको करवाना चाहिए। एक हमेशा
ہمیشہ سے ایک اسپیشل ایک پیریڈ بھی ہوتا تھا جس پہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ ہمیشہ پی کے لیے جاتے ہیں, جو فزیکل ایکسرسائز فزیکل ٹریننگ پی ٹی کا بھی ہوتا ہے, فزیکل ٹریننگ پی فزیکل ایکسرسائز, اس کے جو اسپیشل ٹائمنگ سکولز میں دیے جاتے ہیں. لیکن کئی سکولز جو چھوٹے سکولز ہیں وہاں پر ایسے ایریاز نہیں بنے ہوتے, تو ان کو بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ ایسے بچوں کو وہ فزیکل ایکٹیویٹیز کچھ کروائیں. تو اس کے لیے بھی ان اسکولز کے لیے ضروری ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ گراؤنڈ یا چیزیں ضرور مہیا کریں بچوں کو, اور جہاں پر ہیں وہاں پر مزید ایکٹیویٹیز بھی ہونی چاہیے, گیمز بھی ہونے چاہیے. اور کئی باقی انٹرسٹ بہت زیادہ لے بھی رہے ہیں, اور اس وقت کئی اسکولز ایسے ہیں جس سے ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ انٹر اسکول کمپٹیشنز وغیرہ بھی ہو رہے ہوتے ہیں, اسپورٹس ڈے بھی ہو رہا ہوتا ہے, سب چیزیں ہیں. تو جو رجحان ہے وہ چھوٹی ایج سے ہی, جب تک آپ کے بچوں میں نہیں ہوگا ایکسرسائز کا, وہ بڑے ہو کے بہت زیادہ سست یا لیزی ہو جائیں گے. ابھی دیکھیں وہ بچے ہمیشہ ایکٹیو ہوتے ہیں جو بچپن سے اسپورٹس میں اور ان ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آج ہم ان سب چیزوں کے حوالے سے بات کریں گے. خواتین کا زیادہ سے زیادہ ہم چاہیں گے کہ رجحان جو ہے وہ اور ایکسرسائز کی طرف آئے. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ یوگا میٹ جو ہوتا ہے بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ آپ کے پاس ضرور ہونا چاہیے کہ آپ گھر میں ہی ایکسرسائز آرام سے آپ کر سکیں. آپ کہیں سے دیکھیے, کہیں نہ کہیں کھڑکی سے, کسی نہ کسی جگہ سے, کسی نہ کسی صحن میں کہیں نہ کہیں آپ کے ضرور دھوپ آ رہی ہوگی, وہاں پر دھوپ پہ آپ اپنا یوگا میٹ بچھا کر ان کے ساتھ دھوپ بھی لیں اور آرام سے آپ اپنا ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں. اچھا, مہمان بھی موجود ہوں گے ہمارے فرسٹ ہاف کے حوالے سے, ہم ان سے بھی بات کریں گے. پہلا مہمان میں کس کو بلاؤں, ذرا مجھے یہ تو پتہ چلے کہ میں نے کس کو بلانا ہے. پہلے میں چاہ رہی تھی اویس صاحب کو بلا لیں. ہاں ٹھیک ہے, ہم دعوت دیتے ہیں اس وقت اویس صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں. ہاٹ ویل سے ان کا تعلق ہے اور ان سے ہم ذرا سی ہم بات کریں گے اسپیشلی اس کے بارے میں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے. پلیز آپ سیٹیے, آپ اپنا مائک لیجیے گا. اچھا جی, کیونکہ ابھی ہم بات ہی کر رہے تھے آؤٹ ڈور کچھ ایکٹیویٹیز کی, آؤٹ ڈور ایکسرسائز کی, تو لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ بائی سائیکل بھی خریدنا چاہتے ہیں اور بھی ایسی ایکٹیویٹیز کے لیے چیزیں بھی لینا چاہتے ہیں. تو کیا بیسکلی کیسی بائکس لینی چاہیے, کیا ان کو کون سے ان کو اپنے ایکسیسریز کون سی ساتھ میں لینی چاہیے جس سے وہ اپنے آپ کو سیف بھی رکھیں؟ جی دیکھیں, پہلے تو میں بائسیکل سے اسٹارٹ کرتا ہوں. ہر ایک بچے سے لے کے ہر ایک بزرگ تک جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ سائیکلنگ کرے. ہاں ہاں ٹھیک ہے, ایک بچہ ہوتا ہے وہ پہلے وہ گفٹ سے اسٹارٹ ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس کی وہ آہستہ آہستہ 6 ایئرس کے بعد جو ہے وہ سائیکلنگ موڈ پہ آتا ہے. تو یہاں پر پھر جب آہستہ آہستہ جب وہ بڑا ہوتا ہے تو پہلی چیز تو یہ کہ ان کو اچھی سائیکلز نہیں مل رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, پھر وہ ڈھونڈ کے جو ہے وہ کوئی یوز سائیکلز پہ چلے آتے ہیں کہ جی برانڈیڈ ہمیں چاہیے سائیکلز, تو وہ یوز سائیکلز پہ آتے ہیں باہر کی. اب جو نا یہاں پر لوگوں کو پلیٹ فارم ملا ہے کہ وہ نیو سائیکلز جو ہے برانڈیڈ لے سکتے ہیں, اور یہاں پر اب چلانے کے جو ہے پلیٹ فارمز جیسے آج کل گروپس وغیرہ کافی انوویو ہیں. کرٹیکل ماس کراچی ہے, چین سیکیورٹی کی بات آتی تھی, لوگ یہ پریشان ہوتے تھے کہ ہمارے پاس وہ سیکیورٹی نہیں ہے, ہم کیسے ہم چلائیں گے, ہم کیسے جائیں گے, ایسا نہ ہو کہ کوئی رستے میں آ جائے. وہ یہ ایک جو انسیکیورٹی والی چیز تھی وہ بھی اب جو گروپ سے ختم کر دی ہے نا. پاکستان میں اچھا یہ وینڈیز چل رہی ہے. پہلے اسلام آباد سے اسٹارٹ ہوئی ہے, اس کے بعد پنجاب کے بعد جو ہے کراچی کا نمبر ہے کہ ماشاءاللہ یہاں پر جو ہے, بلکہ کافی میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کو لوگوں نے اس کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, اس کو اور آگے پروموٹ کر رہے ہیں سائیکلنگ کو. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ لوگوں میں خود بھی اویئرنیس آ رہی ہے کہ یار یہ سب سے بیسٹ ایکٹیویٹی ہے, ایکسرسائز بھی ہے اس کے اندر اور اس میں سپورٹ بھی آپ کو مل رہا ہے. اچھا, کون سی اور چیزیں آپ کے پاس اس وقت اویلیبل ہیں؟ اور یہ سائیکل, پہلے سائیکل کے بارے میں بتائیے. یہ بیسیکلی جائنٹ کمپنی کی ہے, اور جائنٹ جو ہے اس ٹائم ورلڈ کی جو ہے اس ٹائم ٹاپ 10 کے اندر جو ہے, یہ جائنٹ جو ہے یہ ٹاپ 10 کے اندر جو ہے برانڈ اس کے رینکنگ میں آتی ہے. اور جائنٹ کی جو ہے اس ٹائم سب سے مطلب ہیوج اس کا برانڈ ہے جس کی یہ سائیکلز بہت زیادہ اس کی جو ہے یہ مینوفیکچر کرتے ہیں. تو جائنٹ جو ہے یہاں پہ لوگ بہت زیادہ یوز سائیکلز پہ جاتے تھے کہ وہ یوز پریفر کرتے تھے, ہم جائنٹ لیں. تو ہم نے یہاں پہ فرسٹ ٹائم پاکستان کے لیے لانچ کری آفیشیلی, جس کے بہت سارے ماڈلز ہیں. یہاں پر بالکل نہیں آتے تھے پہلے, بالکل, اور بہت سارے ایسے ماڈلز ہیں جو یہاں پر یوز میں بھی لوگ نہیں منگواتے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا. جیسے یہ سائیکل جو ہے یہ ورلڈ کی فاسٹسٹ بائکس میں اس کی رینکنگ آتی ہے. یہ جائنٹ ڈیفائی ایڈوانس 3 ہے, آپ بالکل چیک کر سکتے ہیں اس کو نیٹ کے اوپر بھی, گوگل پہ بھی, ان کی اپنی ویب سائٹ پہ بھی چیک کر سکتے ہیں. یہ ورتھ اپ ٹو 2,30,000 تک کی ہے, اور یہ الوائے سے اوپر کاربن فائبر ہوتا ہے. ایک کمپلیٹ کاربن فائبر کی بنی ہوئی ہے, تو اس سے ویٹ اور لائٹ ہو جاتا ہے سائیکلنگ کا. اور جو لوگ زیادہ اسپیڈی کرتے ہیں سائیکلز وغیرہ, ان کو بالکل لائٹ فیل ہوتا ہے, اور وہ تھک بغیر جو ہے مطلب زور لگائے ہوئے آگے لانگ روٹ کور کرتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ ٹرینڈ چل گیا سائیکلنگ کا, تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں تیز چلاؤں. کیا
اور کاسٹ میں بھی ہے؟ جی ہاں بالکل. اب یہ تو ہو گئی ہماری ہائی اینڈ سائیکل. اس کے علاوہ جو یہاں پہ نارملی جو یوزرز ہیں جو چاہتے ہیں کہ سائیکل جو لائٹ رہے, سائیکل لائٹ رہے اور ہمیں بیسکلی ریسنگ اس پہ نہیں آنا لیکن سائیکل لائٹ رہے, تو یہ ایک ماڈل انٹروڈیوس ہوا ہے ہائیبرڈ کے نام سے. اچھا. تو یہ جائنٹ کا ماڈل ہے, جائنٹ اسکیپ SL2. یہ دو بائکس کا کمبینیشن ہوتا ہے, مرج ہوتی ہے دو ٹیکنالوجیز. اس میں آپ کی جو اس کی سائزنگ ہوتی ہے اور ٹائر سائز ہوتا ہے وہ اس کا روڈ بائک کا ہوتا ہے جو تیز چلتا ہے, لیکن لوگوں کو کمفرٹ نہیں ملتا روڈ بائک کے, تو وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اسٹریٹ ہینڈل ملے جو کہلاتا ہے ماؤنٹین بائک. تو وہ دو سائیکلوں کا مرج جو ہے کہلاتا ہے ہائیبرڈ. یہ اس ٹائم پہ گروپ کے اندر جو بھی نیو کمر ہے یا جو ایجڈز ہیں یا جو چاہتے ہیں کہ سافٹ رائڈنگ کرنی ہے ان کو اپنے روٹ بالکل فاسٹ جانا ہے لیکن کمفرٹ کے ساتھ, یہ روٹ یہ جو بائسیکل ہے یہ ہماری کور کرتی ہے. یہ ورتھ اپ ٹو 55,000 جو ایک بہت اکانومیکل ریٹ ہے جو ہر کوئی چاہتا ہے, اور یہ بھی الوائے کی بنی ہوئی کمپلیٹ. اس پہ بھی یہ رس نہیں آ سکتا لائف ٹائم کے کبھی رس نہیں آ سکتا. اس کے بریکس بھی جو ہیں وہ ہائیڈرولکس ہیں تاکہ یہ کہ کبھی بھی آپ اسپیڈ میں بریک دبا دیں تو آپ فال ڈاؤن نہیں ہوں گے. اچھا, گر نہیں سکتے. اور پھر اس کے ساتھ ایسیسریز وغیرہ بھی ہوتی ہیں, ہیلمٹس آتے ہیں, LED لائٹس ہیں, بیک لائٹس ہیں, تو لوگ اپنی مرضی سے جو جس کو پٹ آن کرنا چاہتا ہے وہ اس میں ایڈ آن کرا لیتا ہے. اس کے بعد ہیلمٹ جو ہے وہ سیفٹی کوشن کے اوپر ہے, وہ ریکمینڈڈ ہے, ہیلمٹ کے بغیر سائیکلنگ. اچھا, یہ جتنی بھی سائیکلس کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہیں آپ کو yewo.com سے بھی اویلیبل ہیں, اور یہ جائنٹ اب ہم لوگ جو ہے یہاں پر ماشاءاللہ یہ TCS نے بہت اچھا وہ اپنا اسٹارٹ کیا ہے. تو ہم لوگ بیسکلی ان کے وینڈرز بھی تھے جو نارملی جو بچوں کی سائیکل کڈ سائیکل یہ آگے پروموٹ کرتے تھے. بہت اچھی انہوں نے ہم سے وینڈرشپ کری ہے, بہت اچھی پارٹنرشپ کری ان کے ساتھ. تو اب جو ہے یہ لوگ چاہ رہے تھے کہ برانڈ بھی آئیں, تو ہم ماشاءاللہ ان کو اب جائنٹ جو ہے آگے یوو کے تھرو آگے آن لائن آپ کو ہم یہ ملے گی. اس کے بہت سارے ماڈلز ہیں, جس کی جو بجٹ ہو وہ اس بجٹ کے اندر اپنے حساب سے سائیکل لے سکتا ہے. He can enjoy it right whatever he wants. ارے واہ, this is so good. اچھا, ایک تو یہ ہو گیا. اچھا, یہ دو ہی رینج کے یا اور بھی رینج کے کچھ ہیں؟ بہت ساری رینجز ہیں. یہ دو تو ہیں وہ ہیں جو ٹاپ فیمس رینجز میں آ جاتی ہیں. اس کے علاوہ سمپل ماؤنٹین بائک رینجز ہیں جو آپ کی کاسٹ کور کرتی ہیں 35,000 40,000 کے اندر اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. وہ بھی ایلومینیم کی بنی ہوئی ہیں. اور یہاں پہ جو ہم نے لیول منگوایا ہے جائنٹ سے, وہ ہم نے یہاں پر الوائے کے اندر ہی منگوایا ہے تاکہ ان پہ رس نہ آ سکے. کیونکہ بہت ساری سائیکل ایسی ہوتی ہیں جو بہت دن کے بعد کراچی کا ایسا ایٹماسفیئر ایسا ہے کہ رس آ جاتا ہے, لوگ کیئر نہیں کرتے. بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جن کو نہیں پتا ہوتا کیئر کیسے کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں. ہر کسی کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ جائے ریپیئر شاپ سائیکل شاپ جائے, تو اس لیے ان سائیکلس کو ہم نے الوائے کے اندر منگوایا تاکہ رس نہ آ سکے. اچھا, یہ ہیلمٹ بھی ضروری ہوتا ہے ساتھ میں؟ بالکل. اور یہ بھی کچھ ہے نا جو آپ کے نی پہ آپ پہن سکتے ہیں؟ جی ہاں, اس کے ساتھ جو ہے ان کی پوری کٹ ہوتی ہے. اس میں ہیلمٹ انکلوڈیڈ ہوتا ہے. آپ بتائیے گا کٹ میں کیا ہے؟ ایلبو پیڈ ہوتے ہیں, نی پیڈ ہوتے ہیں اور ہینڈ گلوز ہوتے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو سائیکلنگ کے اندر اس لیے ریکمینڈ ہوتی ہیں کہ اللہ نہ کرے اگر آپ کہیں گرتے ہیں سائیکلنگ کے اندر تو یہ چیزیں آپ کو کور کر لیتی ہیں, سیف رہتی ہیں اس چیزیں تاکہ آپ کو چوٹ نہ لگ سکے. پھر ہیلمٹ بھی اسی لیے ظاہر بات ہے بہت قسم کے آتے ہیں. لوگ اپنی سائیکلنگ کے حساب سے اپنے وارڈروبس کے حساب سے ہیلمٹ بھی لے سکتے ہیں. آپ اس پہ بہت ساری چوائسیز ہیں, بہت آپشنز ہیں. LED لائٹس آتی ہیں جو نائٹ ویژنس کے لیے ہوتی ہیں, بیک لائٹس آتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ریکمینڈڈ ہیں اگر آپ نائٹ میں رائڈ کر رہے ہو. ٹھیک ہے جی, تو بہت ساری ڈیٹیل آپ کو ویسے بھی بتا دی ہیں کہ کون سی چیزیں کس طرح سے آپ استعمال کرتے ہیں جب آپ بائیسیکل جو ہے وہ رائڈ کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ سب آپ yewo.com سے منگوا بھی سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ہم جائیں گے بریک کی جانب. بریک کے بعد واپس کریں گے, ہمارے ساتھ رہیں. ایک نیا سورج ابھرا, ایک نئی فضا چھائی ہے, یہ وہ سب کچھ صبح نو لائی ہے. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو, یہ وہ اور نئی ہے Sim, you dream. Song 4G. ہم نے پوچھا آپ سے TCS کیا کرتا ہے.
तो आपने कहा डॉक्यूमेंट्स, पार्सल सीधे डिलीवर करता है। जब वक्त की टेंशन हो तो TCS कर दो। कहीं भी कुछ भी भेजना हो तो एक बात जानता हूँ, TCS कर दो। सही कहा, लेकिन अब TCS लाया ये वो .com। क्या ये वो .com, जिस पर गुलाब से लेकर गुलाब जामुन तक, जूसर से लेकर जनरेटर तक सब कुछ मिलता है। और डिलीवरी पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में TCS डिलीवर करेगा। बेहतरीन डिलीवरी। और पेमेंट जैसे आपकी मर्जी, जब चीज मिले तो पेमेंट कर दे, और अगर चीज पसंद आए तो हाथ के हाथ कोरियर को लौटा दें। तो ऑर्डर कैसे करूँ? www.yewo.com पर आए, कॉल करें 1111929886 या किसी भी TCS एक्सप्रेस सेंटर पर आ जाए या हमारी ऐप डाउनलोड करें। अब पूरी कॉम yewo.com। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई। जी खुशामदीद एक बार फिर नाजरीन, और आज आपको बड़ी सारी बातें बता रहे हैं फिटनेस के हवाले से। आपके अपने आपके साथ से ख्याल रख सकते हैं भी। आपको कुछ हमने बताया कि आउटडोर एक्टिविटीज़ कैसे होंगी, भी और भी बहुत कुछ बताएंगे। इंडोर एक्टिविटी, आउटडोर एक्टिविटी, योगा एक बहुत इंपॉर्टेंट एक तरीका है एक्सरसाइज का। तो मैं दावत दूंगी सबसे पहले तो हम ना मोइन को, और उन्होंने एक्चुअली योगा सर्टिफिकेट में कहा था ना, एजुकेशन इंसान हासिल कर आया तो और अच्छा होता है। थाईलैंड से उन्होंने योगा इंस्ट्रक्शन की पूरी एजुकेशन हासिल की। मैं दावत दूंगी। प्लीज वेलकम। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू, क्या हाल है? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। आप प्लीज बैठिएगा। कैसे आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया शुभ तशरीफ लाने का। और हम अभी यही बात बता रहे थे कि किस तरह से अच्छा ये होता है कि आप कोई चीज़ पढ़ कर आएँ, उसे आप सीख कर आएँ और फिर आप उसे अप्लाई करें और लोगों को बताएं तो ज़्यादा अच्छा है। तो कितना डिफरेंस आपको? पहले वैसे शुरू से योगा करते थे और बाद में जाके सर्टिफाई हुए, क्या हुआ? तो योगा मैं 2 साल पहले से कर रही हूँ, लेकिन सर्टिफिकेशन मैंने अक्टूबर में लास्ट ईयर ली थी। ठीक है। सो आई वेंट फॉर माई 200 आवर टीचर ट्रेनिंग टू थाईलैंड एंड आई हैव अ USA योगा लाइन सर्टिफिकेशन। तो कैसा रहा वो एक्सपीरियंस? कितना चेंज रहा दोनों? दैट एक्सपीरियंस वाज अमेजिंग। उससे पहले मैं स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करती थी, वर्कआउट्स करती थी, काफी डिफरेंट तरह के TRX, अ लॉट ऑफ डिफरेंट काइंड्स। बट फिर मैंने जब से योगा करना शुरू किया तो आई फेल्ट अ डिफरेंस इन माई नेचर, यू नो, आई फेल्ट मोर काम, more peaceful, because yoga is not just about your physical body, it's also about your inner state of mind. So for me that was a very good experience. And then I spent 1 month in an ashram on the beach and yeah, so kahan pe kaun se institute pe gaye the? So it was Koh Phangan Island in Thailand. अच्छा सही। अच्छा कुछ, क्योंकि हम ये चाह रहे हैं कि कुछ आप एक्सरसाइज बताएं। हमारे ख़वातीन कुछ ऐसी हैं जो एक तो स्टूडेंट होते हैं, ठीक है, स्टूडेंट के अलावा उनके पास टाइम नहीं होता कि जी वो बाहर जाएं और कहीं जाके घर पे ही उनको। कई होते हैं जो ऑफिस गोइंग ख़वातीन हैं, उनके पास तो बिल्कुल भी टाइम नहीं होता। तो हम चाहेंगे कुछ बैठे बैठे कुछ आप हमें बताएंगे, कुछ बैठे बैठे, हाँ, कुछ ऐसे कि ऑफिस में बैठे हैं, ऑफिस की चेयर में बैठे और अब यहाँ पर बैठ के कौन सी एक्सरसाइज करें? So I think काफी लोग को यहाँ स्ट्रेस मैनेजमेंट का बहुत प्रॉब्लम होता है, राइट? So I'm going to teach you a breathing exercise. बहुत आसान breathing exercise होती है, but basically it just helps calm down your nerves. तो आप ऑफिस में बैठे हैं और आपको बहुत स्ट्रेस हुआ हुआ है उस वक्त, या घर में बैठी हैं अचानक से काफी औरतों का होता है दिल बैठने लगता है। तो उसमें कभी कभार होता है ऑक्सीजन घरों की सोचें भी आ रही होती है ना, घर में ये हो गया वो हो गया। सो देयर इज अ वेरी इजी ब्रीदिंग एक्सरसाइज। तो आप अपनी 2 उंगलियां लेंगे, 2 fingers, and you place them in the center of your ribs. ठीक है, अब आपने रिब केज अपना ढूंढ लिया। हम सांस लेंगे सिर्फ नाक से इनहेल और नाक से एक्सहेल करेंगे, और ये आप 10 बार सांस लें इस तरह, एंड इट्स रियली हेल्पफुल. इट्स गोइंग टू काम डाउन योर एंटायर बॉडी एंड योर एंटायर माइंड. सो यू कैन स्टार्ट इट विथ मी. टेक 2 fingers, place them in the center of your ribs. Would you like to try? Oh yeah. Perfect. Okay. So we're going to inhale only through our nose. Inhale through your nose. Exhale through your nose. Inhale through your nose. Exhale through your nose. यार ये तो स्टमक में कुछ हो रहा था. It's very good. It brings an oxygen rush to your brain and it resets your body completely. This is really good. And then if you have more space, you can stand up and do another breathing exercise, and that's very simple. So basically आप अपने हाथ आगे लाएं, और again जिस तरह हमने lungs वाली breathing की है, तो आप अपना stomach stiff रखेंगे. सिर्फ lungs को inhale और exhale करते हुए, okay, lungs expand होंगे. ठीक है? We start from here. Inhale. Exhale.
Inhale, exhale. ये overall हो गया फिर. Overall, it's just going to give you a good stretch. ठीक है. So good. this is just to start your breathing exercise to calm your nerves, calm yourself. ओके अच्छा इसके अलावा ये योगा कितना काम आता है इंसान की लाइफ? यू कैन ऑनेस्टली इट टोन्स योर एंटायर बॉडी. अब देखिए योगा में बहुत स्टेप्स आते हैं. ठीक है. इनिशियली यू स्टार्ट ऑफ विद द प्रैक्टिस. उसके बाद इट कम्स टू योर डाइट. क्या होता है प्रैक्टिस में? क्या आसानास आते हैं प्रैक्टिस में. ठीक है. देयर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंट आसानास. आई कैन शो यू अ फ्यू इन जस्ट अ बिट. बट द फर्स्ट थिंग इज द ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस. देन यू मूव ओवर टू योर फिजिकल एक्सरसाइज. जो आसानास आ गए. ठीक है. पोस्चर्स जो होते हैं. उसके बाद आता है आपका मेंटल स्टेट जो मेडिटेशन की तरफ आता है. तो प्रैक्टिस करते करते मेडिटेशन की तरफ आपका दिमाग ज्यादा आने लगता है और फिर प्रैक्टिस के साथ साथ मेडिटेशन होने लगता है. ये चीज है जो हम दूसरी एक्सरसाइज कर रहे होते हैं लाइक हम कार्डियो कर रहे हैं या हम वेट ट्रेनिंग कर रहे हैं उसमें आप बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाती हैं. उसमें और ज्यादा मतलब आप काम नहीं होती हैं. लेकिन इसमें ये कि आप एट दी एंड आपको काम की तरफ जाना है. यू फीलिंग रिलैक्स यू नो बिकॉज इन द एंड देयर इज अ शिवासना. And after Shavasana, which is like you lay down after you've done your entire practice, you lay down, relax, और फिर आपकी बॉडी में नए एरियाज खुल जाते हैं, नई एनर्जी चैनल्स खुल जाती हैं वापस से. क्योंकि हमारा जितना स्पेयर ऑफ मूवमेंट होता है हम अपने सारे मसल्स उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे होते हैं. हम स्टिफ होने लग जाते हैं डे बाय डे. अच्छा ये कि एज के साथ साथ आप स्टिफनेस जो है वो ज्यादा आ जाती है. या बट दैट्स ऑल्सो बिकॉज ऑफ आवर डाइट. ठीक है. अगर हम चावल ना खाएं, चीनी ना खाएं और सब्जियां ज्यादा खाते हैं, दालें ज्यादा खाते हैं. ऑनेस्टली मैं जब भी डाइट प्रमोट करती हूँ ऐसे द देसी डाइट इज अमेजिंग. बस तेल कम इस्तेमाल करें एंड मिर्ची कम इस्तेमाल करें एंड इट्स ऑनेस्टली द बेस्ट थिंग यू कैन. चलिए अभी और भी बहुत सारी बातें डाइट के हवाले से भी करेंगे. और स्पेशली कुछ ऐसी चीजें होती है जिस तरह कभी आपका वाटर टेंशन बढ़ जाती है, कभी आपका जो है हाजमा सही नहीं होता, कभी किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, कभी किसी का बहुत लो हो जाता है. इसके लिए भी आई हर्ड के योगा बड़े काम आते हैं कुछ चीजें. तो हम ये सारी चीजें भी पूछेंगे. लेकिन उससे पहले मैं दावत दूंगी, कुछ हमारे साथ मेहमान हैं उनको दावत देती हूँ. सबसे पहले मैं दावत दूंगी हमारे साथ नोमान नफीस है उनको दावत देते हैं. अनीला वेल्डन है उनको दावत देंगे और साथ ही मोहसिन वीरा. प्लीज वेलकम. आप लोग प्लीज तशरीफ लाए हैं. थैंक यू सो मच. बहुत बहुत शुक्रिया. चेन रिएक्शन से इनका ताल्लुक है. चेन रिएक्शन के बारे में भी जानेंगे. चेन रिएक्शन है क्या? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. वेलकम. हाउ आर यू? आई एम पुटिंग माय फोन ऑन साइलेंट. ओके आप आ जाइएगा. वो फोन अपना साइलेंट पे करके फिर आ रहे हैं. अच्छा जी आप लोग बताएं कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अच्छा चेन रिएक्शन हम एक तो नाम भी सुन रहे हैं और इतने वर्ड्स भी सामने हैं और इसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि ये येलो कलर भी आप लोगों ने जो पहना हुआ है ये क्या है? ये हमारा लोगो है बेसिकली. ये येलो कलर है. कहीं पे भी जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा जी चेन रिएक्शन जा रहा है. बेसिकली इसके पीछे एक थीम है. आप रोड साइड पे देखते हैं येलो एंड ब्लैक बहुत प्रोमिनेंट होता है ट्रैफिक के लिए. एग्जैक्टली. तो उसी से रिलेटेड है ब्लैक एंड येलो के. दूर से आने वाले को पता चले कि कोई आ रहा है तो रिफ्लेक्शन है. तो वो नहीं हो कि लोग एकदम से कि कोई एकदम से कोई आ गया, दूर से पता चल जाए. क्योंकि साइकिलिंग का ये कि यहाँ पर इतना ज्यादा रुझान अभी तक लोगों में नहीं आया कि आम सड़क पे भी बहुत सारे लोग साइकिलिंग कर रहे हो. साइकिल पे या एक जगह से दूसरी गली पे भी जाना होता है या मार्केट तक भी जाना होता है. ये बड़ा अच्छा हो, लोगों में इस चीज का एक्चुअली रुझान आना चाहिए कि आप साइकिल में जाएं. जरूरी है कि आपने गाड़ी लेकर जाना है या आप साइकिल में चले जाएं. देखें इसके पार्क भी जाना होता है जो है वो तो हेल्दी एक्टिविटी है. ठीक है. साथ में आप इसमें काफी चीजें सेव कर रहे होते हैं. टाइम इवन आप पेट्रोलिंग जो है वो काफी आपकी सेविंग होती है. एनर्जी है आपकी. तो हर लिहाज से बेनिफिट्स हैं. एटमॉस्फेयर भी इवन सही होगा. इससे आप देखें ना माहौलियात में कितना फर्क आएगा. बिल्कुल जी. दूसरी चीज़ ये नाजिया दुनिया भर में आप देखें मलेशिया, जापान, चाइना लेडीज आर बाईसाइकिलिंग टू. कोई इसमें ऐब नहीं समझा जा रहा. कोई अजीब चीज़ नहीं है अगर लेडी बाइसाइकिल दुनिया भर में करती है. पाकिस्तान में चेन रिएक्शन इसी कॉन्सेप्ट को लेकर आया कि अगर आप लेडी हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप हाउसवाइफ हैं, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद साइकिलिंग. एज लॉन्ग एज यू आर ड्रेस्ड प्रॉपर्ली देयर इज नथिंग रॉन्ग विद इट. और हम लोग उसी चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं. और माशाल्लाह जो हमने 4 लोगों से स्टार्ट किया था आज 4,500-5,000 लोग हैं.
اسی لیے بیکاز وی آر برنگنگ اے نیو کانسیپٹ اینڈ اٹس ورکنگ آؤٹ ویری ویل. بالکل بالکل. اور یہی چیز ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ اس وقت سائیکلنگ کی طرف آنا چاہ رہے ہیں آپ لوگ جوائن بھی کر سکتے ہیں نا, جوائن کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ کے ذریعے آپ ابھی ہم نے جس طرح بہت سارے آپ کو چیزوں کے بارے میں بتایا بھی تھا کہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کے لیے آپ یہ وہ .com سے بہت ساری چیزیں منگوا سکتے ہیں, اسپیشلی سائیکلز بھی منگوا سکتے ہیں. اور سائیکلز کے ساتھ ساتھ جتنی ایک پوری کٹ ہے جو آپ یوز کر سکتے ہیں, ساری ایکسیسریز ہیں, گیئرز ہیں, اور ایون ہم خود سرچ کرتے ہیں ایوو پہ بھی, اور ایوو پہ ہمیں کافی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو مل جاتی ہیں. ایوو پہ تو یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے لوگوں کو پرچیزنگ کرنے کے لیے بھی. ایگزیکٹلی. جی جیسے اب آپ کو محسن بتائیں گے کہ فٹنس ریلیٹڈ سائیکلنگ کے کیا بینیفٹس ہیں, لیکن میں نعمان کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ جیسے اب ہمارے کچھ مرچنڈائز ہیں, ہمارے اتنے سارے فینس ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں مگس چاہیے. یہ جو ٹی شرٹس انہوں نے پہنی ہوئی ہیں یہ ٹی شرٹس بھی اویلیبل ہیں. اب بجائے اس کے کہ ہم ڈائریکٹلی ان کو سپلائی کریں, ہم چاہیں گے کہ یہ ان مگس کو, ان ٹی شرٹس کو اپنے ساتھ رکھیں. اور جتنے بھی آپ کے ویورز ہیں. اچھا, یہ وہ سے کیسے ملیں گے, مطلب چین ریئیکشن اور یہ وہ سے کیسے کنیکشن ہو سکتا ہے؟ یہ اس طرح ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو بھی مرچنڈائز ہے, جیسے یہ مگز ہیں جو میرے ہاتھ میں, پتہ نہیں کیمرہ دیکھ رہا ہے یا نہیں, یا پھر یہ جو ٹی شرٹس ہیں, یہ پھر ہم اگر کسی کو, آپ کے اگر ویورز انٹرسٹڈ ہیں, دے کین اپروچ یہ وہ, اینڈ دین آف کورس تھرو TCS ریلائبل سروس دس تھنگ کین کم, ان کے گھروں تک پہنچ سکتی ہے. اچھا, اگر دیکھیں جس طرح آپ لوگ کا ایک ایریا ہوگا جہاں پہ آپ لوگ یوزلی سی ویو کی طرف ہی لوگ زیادہ تر جاتے ہیں, وہاں پہ اسٹارٹ لیتے ہیں اور فیز 8 تک چلے جاتے ہیں. چلیں یہ تو ایک ایریا ہو گیا. کچھ ایسے ایریا ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم جائیں گلستان جوہر کی طرف, اور وہاں پر بھی بڑے خالی علاقے ہیں جہاں پر آپ سائیکلنگ اسٹارٹ کر سکتے ہیں, تو ادھر بھی کچھ ہے ایسے ایریا جہاں پر ہو رہی ہے؟ میں اس چیز کا اپڈیٹ کروں گی. خالی ہمارے لیے ڈیفینس نہیں ہے, ایون اوور آل کمپلیٹلی کراچی میں جو ہے نا ہم لوگ کرتے ہیں سائیکلنگ. اوکے, ٹھیک ہے. وہاں کے ادھر ہی کے ایریا کے لوگ آتے ہیں یا آپ لوگ بھی جا رہے ہوتے ہیں؟ تو ہم نے ہاکسبے رائڈ بھی کی ہے. اچھا, اوکے ٹھیک ہے. مطلب ڈفرینٹ روٹس ہوتے ہیں, مطلب کلفٹن سے ہاکسبے اینڈ دین بیک, جس نے بیک آنا ہے وہ آئے, جس نے بیک آنا ہے. نائٹ اسٹورس ہوتا ہے, کبھی بحریہ ٹاؤن پہ ہم لوگ ہوتا ہے. اچھا, وہاں سے بھی ایون آپ لوگ جو اسٹارٹ لیتے ہیں. اگر کوئی آنا چاہے, جس طرح میں کہا ڈفرینٹ علاقے ہیں پورے کراچی میں, اگر وہاں سے وہ صرف یہ شرٹ لے کر اور وہ خود سے اسٹارٹ کرنا چاہے تو وہ خود تو نہیں کر سکتے ہیں وہ لوگ, مطلب اپنے گروپ بنا سکتے ہیں چین ریئیکشن کا. چین ریئیکشن بیسکلی ایک فیملی ہے, اور اس فیملی میں ہم لوگ ممبرس جو ہے وہ خود آٹومیٹکلی فیملی ممبر بڑھ رہے ہیں. تو الحمدللہ اس کو مطلب کافی اچھی پروگرس ہے, اور ہم لوگ کسی کو منع نہیں کرتے. سب آئے, موسٹ ویلکم, ہمارے ساتھ رائڈ کریں اور انجوائے کریں. میں نے بھی ان کے ساتھ ایکچولی کافی رائڈس کری ہیں, اینڈ اٹس این امیزنگ گروپ. یو نو, جو اکوپمنٹ ملتا ہے وہ ہم آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں یہ وہ جیسی جگہ سے, اور پھر اتنے کیئرنگ ہوتے ہیں یہ لوگ. یو نو, بیکاز میں تو بگنر تھی تو مجھے سب نے سکھایا, اینڈ یو نو گروپ میں لے کے. ہم نے سمجھتے سائیکلنگ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, ابھی آپ جائیں گے. اچھا, کتنے لوگوں کے سانس جو ہے نا وہ بس ایک ہی مائل کے بعد جو ہے نا وہ ایسے نہیں ہوتا. پتہ ہے جب میں نے فرسٹ ٹائم سائیکلنگ کی, دیکھیں جب میں نے کی نا, میں سمجھی کہ 20 کلومیٹر میں نے کیا. میں نے کہا 20 کلومیٹر تو بڑا لمبا ہوتا ہے, پتہ ہی نہیں لگتا, بیکاز آپ دوستوں کے ساتھ ہوتے ہیں, آپ اٹس لائک یو نو. اچھا, یہ کمپلیٹلی تھکے بیچ میں تو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ سب رکتے ہیں, سب رکتے ہیں. اگر آپ تھک گئی ہیں آپ کے لیے پورا گروپ رکے گا, تاکہ کسی کو یہ نہ ہو کہ یار ان کی وجہ سے, پتہ نہیں لگتا کس کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں, بٹ ہم لوگ رکتے ہیں. اور یہ کمپلیٹلی نازیہ فری آف کاسٹ ہے. آپ کو کچھ بھی نہیں چاہیے, اپنی بائیسیکل لے آئیں, وہ بھی آج کل رینٹ پہ ملتی ہے, اور ایک ہیلمٹ لے لیں, اور فری ہے ہمارے ساتھ رائڈ. اچھا, جو بائیسیکل خریدنا چاہتے ہیں وہ خرید لیں, لیکن جو نہیں خرید سکتا تو وہ رینٹ پہ بھی لے سکتے ہیں. وہ بھی آپ ہی لوگ کے پرووائڈ کرتے ہیں. ہمارے پیج پہ بیسکلی کچھ لوگ ہیں جن کے ساتھ کولیبریشن ہم نے کیا ہوا ہے, اور وہ رینٹ آؤٹ کرتے ہیں بائسیکلز. تو ہمارے پیج پہ فالو جو کر رہے ہیں وہ ادھر سے ان کو آرڈر کر سکتے ہیں رینٹل بائکس کا, وہ ایزیلی آ سکتے ہیں. ایون ہمارا جو اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے وہاں سے ان کو جو ہے وہیں پہ مل جائے, وہیں پہ مل جاتا ہے. سیکنڈ ڈراپ کی کوئی ایشو نہیں ہے. اب تو بلکہ ہم نے انفیکٹ بہت سے ایسے ممبرز دیکھے اپنے, ان کے پاس اگر گاڑی بھی نہیں ہے تو صبح صبح جو ہے وہ کریم یوز کرتے ہیں اور وہاں پہنچتے ہیں اور ان کو رینٹل بائک مل جاتی ہے. تو ان کے لیے بھی بڑی اچھی اپروچ ہے. ہر چیز پہ سہولت اس وقت آ چکی ہے, تو کوئی بھی بہانہ جو ہے وہ نہیں بنا سکتا. اچھا, یوزلی آپ سنڈیز کو ہی رکھتے ہیں, ڈفرینٹ ڈیز بھی ہوتے ہیں؟ نہیں, اس میں ڈفرینٹ ڈیز بھی ہوتے ہیں. سنڈیز جو ہوتے ہیں ڈے نائٹ, مطلب کون سا ٹائم ہوتا ہے؟ کوئی ڈے نائٹ, مطلب کبھی ہم لوگ ڈے میں کرتے ہیں, کبھی نائٹ میں کرتے ہیں. لائک کچھ ایسی رائڈز ہوتی ہیں جو ہم لوگ پراپرلی آرگنائز کرتے ہیں. لائک کوئی بھی ہے, اسپانسرز آ رہے ہیں
تو اس میں اسپانسر بھی کر رہے ہوتے ہیں لوگ. تو اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ تھیم رائڈس ہوتی ہیں. اب جیسے مینگو سیزن آتا ہے اس میں ہم لوگ مینگو رائڈ کرتے ہیں, مینگو شیک رائڈ. اور ہیلدی ایکٹیویٹیز سے لائک ہم لوگ ہیلتھ سے ریلیٹڈ, ہم نے ابھی سردیاں تھیں آپ کو پتا ہے, سوپ اینڈ سیلڈ رائڈ کی, بہت سکسیسفل رائڈ تھی. 14 اگست کی ہماری رائڈز ہوتی ہیں ساری, جتنے بھی جو ہمارے ہوتے ہیں آرگنائز ہم خود کرتے ہیں ساری چیزیں. ابھی ہم نے 14 اگست کو ایک رائڈ کی تھی, وہ ہماری سب سے مطلب اٹس اے فیدر ان آر کیپ میں سمجھتی ہوں. قائد اعظم کی مزار پہ سارے لوگ گئے تھے اور ہم نے ساروں کو کہا تھا, جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی اچھا چھوٹے چھوٹے اور بھی بہت گروپس بن گئے ہیں اب تو, ہم نے سب کو کہا کہ بھائی آؤ مل کے کرو, یہ نہ کرو کہ جی میرا الگ تمہارا الگ. ہم چاہتے ہیں لوگ مل کے کریں, یونٹی ہو. تو آپ یقین کریں کہ اس پہ میں کھڑی ہوئی تھی وہاں پہ, کیونکہ ہمارا گروپ ہے, ہم نے سب کاؤنٹنگ شاؤنٹنگ, جو بندہ کاؤنٹ کر رہا تھا نا اس نے جب 600 پہ آیا نا, وہ کاؤنٹ کرتے کرتے جب اب بس دیٹس اٹ, 600 پلس رائڈرز ہیں. So that was like a big, ماشاءاللہ سے اتنے سارے لوگ آ گئے. اور آپ یہ اویئرنیس بھی آ رہی نا, ایسے ایسے لوگ اس کو موٹیویٹ بھی کر رہے ہیں, ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا یہ چین ریئیکشن نام کیسے چوز کیا اور کیسے یہ ڈیولپ کیسے ہو گیا تھا یہ؟ ہاں اس کی ویسے ڈیٹیل تو ہماری انیلا میم دیں گی. اچھا بتائیے گا. چین ریئیکشن یہ جیسے میں سائیکلنگ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, میں 2 گروپس کو اور لے کے آ گیا, تو اٹس لائک ان چین ریئیکشن. اٹس لائک ایک بندہ یا ایک پرسن یا ایک گروپ جو ہے وہ کڑی سے کڑی ملتی ہے, اور سائیکلنگ میں چین کا سب سے بڑا کمال ہوتا ہے. تو چین ریئیکشن ایک انگلش کا پروورب بھی ہے کہ ایک کے بعد سے دوسرے, اس طرح ہم نے اس کو فارمولیٹ. ٹھیک ہے, ابھی اور بھی بہت سارے سوالات ہیں جو آپ سے کریں گے, اور آپ سے مجھے بہت امپورٹنٹ کچھ کوشچنس کرنے جو بھی میں نے کیے تھے. Actually, I'd like to add something. میرا ایک سائیکلنگ گروپ ہے, ہم 6-7 لوگ کا, اس کا نام ہے پیسکی پیڈلرز, and we also cycle with chain reaction. So it's like another example of so many groups coming together. ایک اور گروپ جو ہے وہ دوسرے گروپ کے ساتھ مرج ہو کے کام, so many. چھوٹے چھوٹے گروپس کو سب جو لیڈ کرتے ہیں وہ چین ریئیکشن. اچھا اگر آپ لوگ گروپ کو جوائن کرنا ہو تو وہ آپ کے پیج کے ذریعے آپ کو جوائن کر سکتے ہیں. تو اب اپڈیٹ آپ وہاں پر دے رہے ہوتے, کسی کو پرسنلی کوئی واٹس ایپ گروپ یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے, آپ بس پیج کے ذریعے, اور آپ ہاں کوئی چیز آپ کو منگوانی ہے اسپیشلی آپ کو سائیکلنگ کے حوالے سے, اپنی ویسے بھی ایکسرسائز کے حوالے سے, فٹنس کے حوالے سے, تو آپ yewo.com سے منگوا سکتے ہیں. اچھا اب ہم چلیں گے, پہلے جانے سے پہلے میں ڈیل آف دا شو بھی بتا دیتی ہوں, بڑا انٹرسٹنگ ہے ڈیل آف دا شو. آج تو میرا ہی بہت زیادہ فیوریٹ ہے, اور یہ ہے اورنج یوگا فٹنس میٹ, اور یہ 48% آف پہ آپ کو ملے گا. یہ تھا مطلب یہ بھی شو کے دوران ہی آپ کو بتاتے, پہلے یہ تھا 1725 کا, اور اس وقت شو کے دوران یہ 48% آف پر, اور یہ 899 روپیز کا ہو گیا ہے. تو فوراً سے کیا منگوا لیں, بہت زبردست ڈیل ہے, تاکہ آپ گھر پہ ایکسرسائز آرام سے آپ کر سکتے ہیں, یوگا آپ ایزیلی کر سکتے ہیں. یوگا کے علاوہ بھی بہت زیادہ یہ یوزفل ہوتا ہے. ہم جس طرح ہم نے کہا تھا کہ آپ کو خالی دھوپ ہی لینی ہے تو آپ دھوپ بھی لے سکتے ہیں, اور اب یوگا کرنے کے بعد آپ بلکہ آپ میڈیٹیشن کر سکتے ہیں, بہت یوزفل ہے آپ کے لیے یہ میٹ. اچھا اب ہم جاتے ہیں ادھر یہاں پر پیچھے, اور یہ ہے یہ ہو یا وہ ہو ٹی سی ایس حاضر ہو کے سیگمنٹ, اور یہ بہت زیادہ پاپولر سیگمنٹ ہے, سب کا بڑا فیوریٹ ہے. تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں کہ ہمارے پاس 2 ڈفرنٹ ورائٹیز موجود ہیں, یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے. ایک تو ٹیلی مال کا فٹنس کامبو ہے جو یہ ہے, اور یہاں پہ ڈینی ٹیکنالوجیز کا ہیڈ فون اور پاور بینک ہے, تو جو یہاں پر اس وقت میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ موجود ہے, اور یہ وہ ہے. ٹھیک ہے جی, تو ہمارے ساتھ سب سے پہلے تو لاہور سے کالر ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کیا حال ہے آپ کے؟ جی الحمدللہ, آپ کو اور آپ کے تمام گیسٹ کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلے تو بتائیں کہ آپ کو شو کیسا لگ رہا ہے, اتنی ساری امپورٹنٹ باتیں آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں ہم. بہت اچھا لگ رہا ہے, بہت زبردست لگ رہا ہے. میں اسی حوالے سے بھی آپ سے ایک کوشچن پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یوگا کرنے کی, دیکھیں ایکسرسائز کرنے کی تو میں نے سنا تھا کہ کوئی ایج ہوتی ہے, کیونکہ آپ آفٹر 16 کے بعد اسٹارٹ کریں تو زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے آپ کو. تو میں یوگا کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس کے لیے بھی کوئی ایج لمٹ ہوتی ہے, کیونکہ میں اپنے بچوں کے حوالے سے کچھ ایکسرسائز. ابھی ہم یہ بھی سوال, آپ کا بڑا زبردست سوال ہے, اور بتائیں کہ آپ نے yewo.com چیک کیا, دیکھا؟ آج نہیں میں نے دیکھا, ایکچولی میرا نیٹ خراب تھا. اچھا چلیں ایک چیز اور آپ بتا دیں, ابھی ہم جتنی ساری باتیں کر رہے ہیں اس میں سے کچھ باتیں آپ ہمیں بتائیں کہ کیا کیا باتیں ہوئی ہمارے شو میں. ایکچولی میں دوسرے روم میں بیٹھ کے کال ملا رہی تھی, تو نہیں ایسے نہیں مل سکتا. دیکھیں میں نے تو آپ کے لیے اتنا بڑا آپشن بھی دے دیا کہ آپ نے, آپ انٹرو ہی بتا دی تھی میں نے کیا کہا ہے, تو بھی شاید آپ کو مل جاتا, لیکن سو سوری, آپ کو ضروری ہے بتانا کہ yewo.com میں آپ نے کیا دیکھا. آپ پہلے ضرور چیک کریں پھر آپ کال کریں, ٹھیک ہے, کال خالی نہ ملائے گا. اچھا جی, دوسری کالر آئیں گے تو پھر ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. اچھا ٹی سی ایس حاضر کا بھی بڑا زبردست ہمارے یہ جو ٹی سی ایس کے جو ایک اور پروڈکٹ میں سے ہے, کبھی آپ لوگوں نے کسی نے یوز کیا ٹی سی ایس حاضر؟
आपने किया, कोई कैसा रहा एक्सपीरियंस? It was a very good experience. क्या मंगवाया था? कोई छोटी सी चीज चाहिए थी, I don't exactly remember. I think कोई my sister needed something. तो उन्होंने ऑर्डर किया था and we got it within 1 hour. 1 hour. And we were really shocked. I think we were just doing it try करने के लिए कि असली में होता है नहीं. बिल्कुल. और And we were very impressed. किसी को जरूरत है चेन रिएक्शन की शर्ट्स भी, तो वो भी बिल्कुल वो आपके पेज से जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं इजीली. और इवन टी शर्ट के साथ साथ और भी जो हमारी एसेसरीज हैं, जैसे ग्लव्स हैं, हेलमेट्स हैं, सॉक्स हैं. साइकिलिंग के लिए एक चीज होती है जेल सीट्स, ताकि सीट पे आप जेल की सीट्स होती हैं. वो भी है. अनकम्फर्टेबल ना हो इतनी देर तक एक्सरसाइज तक साइकिलिंग करनी है तो कम से कम आप अनकम्फर्टेबल. तो हमारा फेसबुक पे भी पेज है चेन रिएक्शन पाकिस्तान. पाकिस्तान जरूर लगाएगा, हम पाकिस्तान के लिए सारा काम करते हैं. चेन भी पाकिस्तान, दिल पाकिस्तान, तो चेन रिएक्शन पाकिस्तान. ओके, चेन रिएक्शन पाकिस्तान, ठीक है. इसलिए TCS हाजिर की भी आप देखें सर्विस बड़ी जबरदस्त. कोई भी आपकी अपनी कोई चीज़ है जो आप एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना चाहते हैं तो बड़ा इजी रहता है कि आप TCS हाजिर के जरिए आप पहुंचा दें. फिर डॉक्यूमेंट्स होते हैं, मेरे तो अक्सर कागज़ यहाँ से वहाँ जा रहे होते हैं TCS हाजिर के जरिए. बड़ा आसानी हो जाती है कि आपको एक जगह से दूसरी जगह कुछ भेजना है. मैं एकदम अपनी फ्रेंड का गिफ्ट भूल गई थी, तो फिर मैंने फटाफट TCS हाजिर को बुलाया और मैंने फ़ौरन से उनका गिफ्ट जो है वो भिजवाया था, क्योंकि उनकी फ्लाइट थी, वो जा रही थी. तो इंसान कैसे उस वक्त जो है मैनेज कर सकता है चीज़ें. आप काम के बीच में, आप शूट के बीच में, तो ये TCS हाजिर इस तरह बड़ा आपका जो है ना आपको फ़ायदा देता है. बल्कि कई ऐसे प्रोडक्ट्स भी हैं जो आप TCS हाजिर के ज़रिए मंगवा सकते हैं और वो प्रोडक्ट्स आप देख लीजिएगा. आपको yevo.com में भी नज़र आ जाएंगे. TCS हाजिर के भी पूरा एक उनका भी बना हुआ है पेज, वहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपको वहाँ पर भी सारे नज़र आएंगे कि TCS हाजिर के ज़रिए आप क्या क्या मंगवा सकते हैं चीज़ें. और अच्छा जी, एक लाहौर वालों के लिए गिफ्ट है जी. लाहौर वाले कॉल कर रहे हैं. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम, कैसी हैं आप? शाम से जी, क्या हाल है आपके, कैसी हैं? ठीक, आप सुनाए, आप ठीक है? माशाल्लाह, आपका शो बहुत अच्छा, तो बहुत अच्छा लगता है शो देखने में. थैंक यू सो मच. आगे बताएं कि आपने yevo.com देखा? जी जी बिल्कुल बिल्कुल. क्या देखा? जी मैंने जूतियाँ देखी, साइकिलें देखी. नहीं, बैनर पे क्या देखा? आज इम्पोर्टेंट चीज क्या दिखाई है इन्होंने? जी फास्ट फूड है, आपकी तस्वीर है, और ये बच्चों की साइकिल के हवाले से, और मेकअप है, जूतियाँ भी हैं. अच्छा जी, सही है, ठीक है. अच्छा जी, तो आपका भी कुछ सवाल है या आपको बस हम दे दें? अब बस दे दे. ओके, आपको क्या चाहिए? आपको फिटनेस कॉम्बो चाहिए टेलीमॉल का, या आपको डेनी टेक्नोलॉजीज का हेडफोन एंड पावर बैंक चाहिए? मुझे जो इन दोनों में से ज्यादा कीमती है ना वो आप भिजवा दें. अच्छा, देखिए मुझे तो नहीं मालूम कीमती क्या चीज़ है, लेकिन इसमें 2 चीज़ें हैं, ठीक है? इसमें एक है, तो 2 चीज़ें आपको दे देते हैं ना डेनी की, ठीक है? ठीक है, सही है, चलिए ठीक है, ये आपको फिर हम दे देंगे डेनी के स्पेशली टेक्नोलॉजी. ये जो हेडफोन है और साथ में पावर बैंक, दोनों चीज़ें आपको ये मिल जाएंगी, ठीक है? हेडफोन्स आएंगे, ठीक है, और ये साथ में आपका पावर बैंक भी है, तो दोनों आप एंजॉय करें. और जब आप एक्सरसाइज करेंगे तो हेडफोन्स लगा के आप एक्सरसाइज करें, एंजॉय करें. और जब साइकिलिंग पे भी जाएं तो आप एंजॉय करें. देखिए हम तो लड़कियों को भी प्रमोट कर रहे हैं कि लड़कियां भी जो है वो बाहर निकले और साइकिलिंग के लिए जरूर जाएं, ठीक है? अच्छा, और क्योंकि आज दोनों के लाहौर वालों को दे रहे हैं. अच्छा जी, चलें सही, आज लाहौर वालों को दे रहे हैं जी. लाहौर वालों की आज ईद हुई है, ठीक है? अब लाहौर वाले जो हैं वो कॉल करें तो आज उनको हम गिफ्ट देंगे. कराची वालों को बहुत मिल जाते हैं, कराची वाले ज़्यादा तेज़ हैं, फ़ौरन से डायलिंग कर रहे होते हैं. अच्छा, एक चीज़ और भी है, जिस तरह आपका हमने देखा है कि आपने कवर करके अपना आराम से आप साइकिलिंग कर रहे होते हैं, तो इसमें कोई लिबास का कोई वो नहीं होता कि आपने लिबास पे आपने जो है कोई रिस्ट्रिक्शंस हैं या कोई ऐसी चीज़ आप कर सकते हैं आराम से? आप शलवार कुर्ता और अपना सर को कवर रखें, बिल्कुल इसमें कोई इशू नहीं होता. पहले तो खैर ये तो मैंने अभी रिसेंटली किया है, 6 महीने हो गए, लेकिन इससे पहले मैंने हर लिबास में किया हुआ है, मतलब जो नॉर्मल लिबास है. लेकिन आप यकीन करो नाजिया, हमारे पास ग्रुप में लेडीज आती हैं जो निकाब भी करती हैं. अच्छा, सिर्फ ये होता है कि शर्ट आपने बहुत लंबी नहीं पहननी, क्योंकि साइकिलिंग करते हुए जरा प्रॉब्लम. और अगर आपने कोई हिजाब भी लेना है तो यहाँ तक लेना है, नीचे आप बेशक टाइट्स पहन, कवर हो जाता है, कोई इशू नहीं होता. ऊपर हम हेलमेट पहनते हैं, और बल्कि ये होता है कि जब हम रोड पे जाते हैं साइकिलिंग करते हैं तो लोग सलाम करते हैं, इज्जत करते हैं और सलूट मारते हैं, कहते हैं गुड मॉर्निंग बाजी, यू नो, इस तरह. इट्स सच अ ब्यूटीफुल फीलिंग. तो लिबास का कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं है. आप चाहे आप निकाब पहन कर भी आप जाएं, आप बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हैं. सबसे अच्छी चीज़ ये है कि एक्टिविटीज़ अपनी ज़रूर आप रखें, एक्टिविटीज़ आपने ज़रूर ऑन रखनी है अपनी. अच्छा, कोई लाहौर वाले नहीं है अभी तक? हैं?
کراچی والے جیت رہے ہیں. نہیں لاہور والے کیا ہو گیا, آپ لوگ ذرا کال ملائیں, کوئی ڈائل شائل کریں نمبر. آپ کو بھی اچھا شائستہ آ گئی لاہور سے. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ بالکل, پہلے تو آپ یہ بتاؤ آپ نے ڈائل کیسے کر لیا, کراچی والوں سے جیت کیسے گئی آپ؟ بس ابھی ہمارا موقع ہے تو ہم بھی جیت نا, ہمارے لیے جو چانس آپ نے اتنا اچھا دیا ہے. صحیح بات ہے. اچھا اب تو آپ کے لیے دیکھیں یہاں پر یہ بڑا زبردست ٹیلی مال کا فٹنس کامبو اس وقت موجود ہے اور یہ آپ کو ملے گا, کیونکہ ہم آج زیادہ بلکہ زیادہ ہمیشہ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ فٹنس کے حوالے سے خواتین کو ضرور آپ ہم بتاتے رہیں. اچھا بتائیں, آپ نے دیکھا پہلے یہ وہ .com, یہ بتائیں پھر میں آپ سے سوال بھی کروں. PSL کا ہے اور جو ہے TCS میں جو گھر کی جو ساری چیزیں ہوتی ہیں اور وہ جو نیمکو وغیرہ ہوتے ہیں اس میں وہ بھی اویلیبل ہیں. اوکے جی, بالکل صحیح ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا بتا آپ کو سوال بھی کرنا ہے؟ نہیں, بس آپ لوگ جو بھی ٹاپک لاتے ہیں بہت اچھا ہوتا ہے اور ہماری نالج میں بہت اضافہ ہوتا ہے. آپ ایسے ایکسرسائز وغیرہ کرتے ہو؟ جی کرتی بھی ہوں, لیکن گھر میں زیادہ کام وغیرہ سے ہوتے ہیں بچوں کے پیچھے, تو اس کے پیچھے زیادہ تھکن لگتی ہے, تو پھر ایکسرسائز کرنا زیادہ کبھی کبھی ٹائم نہیں. بڑا فرق ہوتا ہے کام کرنے میں, وہ اسٹریس ہو جاتا ہے. چلیں آپ کو ہم یہ تحفہ دیتے ہیں, اس کے بعد اس حوالے سے بھی ضرور بات کریں گے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. آپ اپنا ایڈریس لکھوا دیجیے گا اور جب یہ آپ کو 1 گھنٹے میں مل جائے TCS حاضر کے ذریعے, آپ نے ہمیں کال کر کے بتانا بھی کہ آپ کو مل گیا ہے تحفہ. اور اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب جائیں گے, بریک میں واپس ملتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیں. ایک نیا سورج ابھرا, ایک نئی فضا چھائی ہے, یہ وہ سب کچھ صبح نو لائی ہے. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو, یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں ہو, گاؤں میں یا پھر مشرق وسطی میں, HEC سے منظور شدہ میٹرک سے PhD تک معیاری تعلیم اب آپ کی دہلیز پر. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں سیمسٹر بہار 2017 کا آغاز ہو چکا ہے. تفصیلات کے لیے دیکھیے قومی اخبارات یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.aiou.edu.pk. ہمارا عزم معیاری تعلیم سب کے لیے. اور نئی ہے صبح نو, ایک نیا سورج ابھرا, ایک نئی فضا چھائی ہے, یہ وہ سب کچھ صبح نو لائی ہے. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. اور جی خوش آمدید ایک بار پہ ناظرین, اور بڑی اچھی بات چیت چل رہی ہے ہمارے گیسٹ سے, اور بڑا زبردست یہ انفارم کریں اسپیشلی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کے حوالے سے, اور آپ اسپیشلی ہمیں یوگا کے حوالے سے بتا رہی ہیں. ابھی ایک کالر نے کال بھی کیا تھا, اس سوال پر بھی آئیں گے, میں بھول نہ جاؤں اس لیے میں سارے سوال جو ہے نا کلیکٹ کر کے رکھ رہی ہوں. کہ انہوں نے کہا جی وہ گھر پہ کام کاج ہو جاتا ہے, میری تو ایکسرسائز ہو گئی جی, بچے کو پیچھے بھاگنا وہ بھی ایکسرسائز ہو گئی, لیکن جو وہ اسٹریس انہوں نے لے لیا اس کا کیا ہوگا, وہ کون کم کرے گا؟ اس کا جواب میں بتاتی ہوں. دیکھیں میں ایک مدر ہوں, ٹھیک ہے, اور جب میں نے چین ریئیکشن سٹارٹ کیا تھا تب میرا بیبی بہت چھوٹا تھا. جتنا اسٹریس ایک مدر لیتی ہے آئی تھنک, اور میں ایک ایگزیکٹو بھی ہوں, میں جاب میرا اپنا بزنس بھی ہے, سو اسٹریس کی جو آپ بات کر رہی ہو بالکل صحیح کہہ رہی ہو. جس دن میں سائیکلنگ کرتی ہوں اس دن اگر میں نارملی اگر ڈے میں 5 یا 6 ٹاسک کر سکتی ہوں, تو سائیکلنگ والے دن میں 15 یا 18 ٹاسک کر سکتی ہوں. بیکاز ایکسرسائز برنگز آؤٹ دا آپ کی جو پازیٹیو انرجیز ہیں. دوسری چیز جو لوگ اکثر بہت ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں جب میں بتاتی ہوں کہ میں اپنے بیٹے کو اسکول
साइकिल पे छोड़ने जाती हूँ. Really? My son on one bicycle, me on the other bicycle. अच्छा, दोनों साथ जाते हैं. और जब हम सुबह जाते हैं सबसे पहले हम पहुँचते हैं क्योंकि ट्रैफिक नहीं होती. दूसरा ये कि लोग हमें इस तरह देख के और सलाम और सलूट कर रहे होते हैं. लोग स्कूटर पे जाते हैं, अपनी वाइफ को कहते हैं देखो ऐसे होना चाहिए. प्लस स्कूल में मेरे बेटे के लिए स्पेशल पार्किंग, साइकिल की जो पार्किंग है वो उनको बनाई हुई है. और वो बच्चा भी, एक ही बच्चा है आता है जो और भी अभी एक है, लेकिन इतनी मदर्स इतने फादर्स मुझे अप्रोच करते हैं कि प्लीज हमें भी करवाएं. एंड नुमान इज लीडिंग दैट प्रोजेक्ट ऑल्सो. ओके नुमान, कैसे आप कर रहे हैं बताइएगा जरा. हम लोगों का ऐसा है कि हम लोग कुछ बच्चों के लिए ऑर्गेनाइज करते हैं राइड्स. नॉर्मली सैटरडे को जो है स्कूल्स ऑफ होते हैं, तो हम लोग जू लेके जाते हैं बच्चों को. अच्छा. मतलब कोई भी स्टार्टिंग पॉइंट होता है वहां से स्टार्ट करते हैं और ऑल द वे साइकिलिंग करके बच्चे जाते हैं. एक तो बच्चों को सबसे अच्छी चीज ये है कि रोड एक्सपीरियंस हो रहा है. ठीक है, बहुत अच्छी सेफ्टी तरीके से जाते हैं और बहुत एंजॉय करते हैं बच्चे जो हैं माशाल्लाह. इवन जब जू में एंटर करते हैं तो लाइक वो अपनी साइकिलिंग तो कर रहे होते हैं, साथ साथ वो एंजॉय भी कर रहे होते हैं वहाँ. बिल्कुल. और एक मजेदार जगह ये देखा है जू में, पहले जू लोग जाते ही नहीं थे, कोई एक्टिविटी नहीं थी वहाँ पे और बहुत खराब हो रहा था हमारा जू. लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसमें चेंजेस आने लगी है और काफी अच्छा डेवलप होता जा रहा है. बहुत अच्छा. इवन हम लोग स्कूल्स में जाते हैं, वहाँ पे कुछ थोड़ा बहुत उन लोगों को गाइड करते हैं बच्चों को. तो ये है कि स्कूल में जो है ये चीजें बढ़ती जा रही हैं. और NED यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छा है, उन्होंने जो है ना सिस्टम बना दिया है. वो रेंट भी कर रहे हैं बाइक्स और उनके जो स्टूडेंट हैं वो अंदर ही जो है वहाँ पे साइकिलिंग करते हैं. तो ये एक अच्छी एक्टिविटी है बच्चों के लिए, इवन बड़ों के लिए. इसमें कोई एज लिमिट नहीं है. अच्छा, कितने लोग एक साथ साइकिलिंग के लिए जा सकते हैं? और जिस एक तो इवेंट बताया था 600 से भी ऊपर चले गए थे. देयर इज नो लिमिट. अच्छा, जल्दी भी आ सकते हैं. बट आपने सवाल पूछा था स्ट्रेस मैनेजमेंट के बारे में, एंड आई वांटेड टू से योगा इज वेरी गुड फॉर स्ट्रेस मैनेजमेंट. और उन्होंने एज का भी पूछा था. एज का उन्होंने पूछा था. नहीं, कोई एज नहीं होती. बच्चे आपका कर सकते हैं. हाँ, ऑफ कोर्स, and you can be as young or as old. There is no age for this. So as long as you have the motivation, अगर आपने करना है, आप खड़े हुए हैं, आपको मैट की से जरूरत है जो आप ये वो से ऑर्डर कर सकते हैं, एंड यू कैन स्टार्ट प्रैक्टिसिंग. और मैं थोड़े से मूव्स आपको वैसे ही दिखा दूंगी जो लोग घर बैठे बैठे भी कर सकते हैं बिल्कुल खुद से. अच्छा, पहले तुम डील ऑफ द शो बता देना ताकि फटाफट जो है वो मंगवा लें आप. ऑरेंज मैट है, जो योगा मैट है वो आप मंगवाएं 48% ऑफ में. अब पहले वो था 1725 का और अब वो हो गया 899 रुपीज़ का. तो फौरन से आप ये मंगवाएं और फिर आप जो है इसको खूब आप इंजॉय करें. जो आपको इस वक्त हमने बातें भी बता रही है वो आप सुने. अच्छा, 2-3 एक्सरसाइजेस स्पेशली का था. एक तो एज का आपने का कोई नहीं कि अगर किसी को ब्लड प्रेशर हाई हो या लो हो. दूसरा ये कि अगर किसी को स्टमक का प्रॉब्लम है, हाजमे का मसला है, क्या वो भी हो सकता है. कई लोग कॉन्स्टिपेटेड होते हैं, वो भी सुना है कि योगा से काफी हद तक सही हो जाते हैं. तो ये बताएं जरा थोड़ा. अच्छा, मैं आपको एक छोटा सा सीक्वेंस सिखा सकती हूँ जो बेसिकली सूर्य नमस्कार होता है. ओके. या उसको बोलते हैं सन सैल्यूटेशन. ठीक है. तो अगर लोग सुबह उठ के बस ये 15 मिनट्स का रूटीन कर लें, दे विल बी गुड इनफ फॉर द एंटायर डे. होगा? शुड आई शो यू? अच्छा ठीक है. मैट आ जाएगा, हमें योगा मैट मिलेगा. हाँ, योगा मैट चाहिए. ठीक है, अभी योगा मैट आता है तो फिर हाँ योगा मैट. अच्छा, वो वही वाला लेना पड़ेगा. ये वाला ले लेते हैं. ठीक है, ओके. योगा मैट ये वाला ले लेते हैं. ऑलराइट. अच्छा, ये योगा मैट ये सही है या वो वाला लेना है? Which one you want? I'm good with either. Okay. This looks fine. सही है, ठीक है. Should I help you? Yeah. चलो आप ये थोड़ा खोलो, मैं तो ये तक लोगों से गपशप करती रहूँ ना, फिर मैं डिस्ट्रैक्ट हो जाऊँगी दोनों चीज़ों में. अच्छा, अभी हम यही बात कर रहे थे आपका स्पेशली, जैसे आपने बताया कि इन्होंने तो बच्चों के लिए भी कंट्रीब्यूट किया. कोई बड़ी उम्र के अगर लोग आते हैं तो देखिए इसमें थोड़ा सा एज का डिफरेंस आ जाता है कि थोड़ी बड़ी उम्र के लोग ज़रा से स्लो होते हैं या नहीं वो तेज़ी से साइकिल जो है वो मूव कर सकते हैं. तो क्या उनके साथ भी आप लोग थोड़ा रखते हैं कि हाँ चलो हम उसको बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं. और एज इज जस्ट लाइक अ नंबर. ठीक है. उसमें हमारे साथ ओल्ड भी होते हैं, बच्चे भी होते हैं, सब होते हैं. बच्चे भी आते हैं साथ, कोई इशू नहीं, उसमें कोई इशू नहीं होता. ठीक है, सब एक दूसरे का साथ देते हैं. जी जी. एक क्वेश्चन मैं मौसम से करना चाहूंगी. मौसम, हेल्थ वाइज आप क्या समझते हो कि किस तरह साइकिलिंग ने आपको हेल्प किया? हमारे यहाँ आजकल जो डिप्रेशन की बहुत ज्यादा बीमारियां हैं, ठीक है ना, इससे आपका शुगर भी इससे बहुत हाई रहती है. टेंशन से सारी चीजें बीमारियां होती है, ठीक है ना. तो साइकिलिंग एक ऐसी चीज है इससे आपका शुगर भी लेवल रहेगा, आप जो फिट रहेंगे, सारी चीजें से मतलब कार्डियो वगैरह भी आपका जो है वो भी हो जाता है साथ ही. तो आपके अच्छा चलिए से भी हम ब्रेक की जाने जाएंगे. ब्रेक के बाद फिर थोड़ी बहुत एक्सरसाइज और बताते हैं. आप हमारे साथ ही रहें.
फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है। ये वो और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सड़कों की क्या जरूरत है। हाँ, चार्टर तैयारों पर उड़ने वालों को सड़कों की जरूरत नहीं है, मगर इस मुल्क के अवाम को इसकी जरूरत है। उन लाखों पख्तूनों को इसकी जरूरत है जो रोजगार के लिए कराची रहते हैं। बलूचिस्तान के उन गरीब लोगों को सड़कों की जरूरत है जो बीमार हो जाएं तो वक्त पर अस्पताल नहीं पहुंच सकते। इन सड़कों की पंजाब के उन किसानों को भी जरूरत है जिन्हें अपनी फसल को मंडी तक पहुंचाना है। इन सड़कों की सिंध के अंदर मजदूरों को भी जरूरत है, किसानों को भी जरूरत है। Time check is brought to you by Zong. A new dawn, a new dream. Zong 4G. This time check was brought to you by Zong. A new dawn, a new dream. Zong 4G. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त की कुछ अहम खबरों के साथ जुबैर अहमद सिद्दीकी। फौजी अदालतों की मुद्दत में तोसी के मामले पर वजीर खजाना इसाक डार के पार्लिमानी रहनुमाओं से राब्ते। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास जल्द बुलाने की तजवीज़। फौजी अदालतों में तोसी से दहशतगर्दी के खात्मे की कोशिशों में मदद मिलेगी। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक की पार्लिमानी रहनुमाओं से टेलीफोन पर गुफ्तगू। फौजी अदालतों के हवाले से खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास 23 फरवरी को बुलाने पर तबादला ख्याल। वजीर आला मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में पंजाब एपेक्स कमेटी का इजलास। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में रेंजर्स से मदद लेने और इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन का दायरा वसी करने का फैसला। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई होगी। तुरम एजेंसी के इलाके पाड़ा चमकनी और स्पेयरकोट में सिक्योरिटी फोर्सेज और शिद्दत पसंदों के दरमियान फायरिंग का तबादला। 11 शिद्दत पसंद हलाक, 2 सिक्योरिटी एहलकार जख्मी। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके वचहबीबी में दहशतगर्दों के दोबारा मुनज़्ज़म होने की कोशिश नाकाम। पाक फजाइया की बमबारी से मुतादिद दहशतगर्द हलाक, मुतादिद ठिकाने तबाह। ISPR। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ मुल्कगीर ऑपरेशन जारी। मजीद 8 दहशतगर्द हलाक। कार्रवाइयों के दौरान 1100 से ज्यादा मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया गया।
چترال میں لواری ٹنل کے قریب ورکشاپ پر برفانی تودہ گرنے سے 7 افراد جاں بحق، 7 زخمی. زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا. عراقی فوج کی موصل شہر کے مغربی حصے کو داعش کے قبضے سے چھڑانے کے لیے بھرپور فضائی کارروائی. 93 جنگجو مارنے کا دعویٰ. صومالیہ کی دارالحکومت موغادیشو میں خودکش کار بم حملہ، 39 افراد جاں بحق، 50 سے زائد زخمی. حملہ آور نے ایک پرہجوم مارکیٹ میں گاڑی کو دھماکے سے اڑا دیا. شارجہ میں پاکستان سپر لیگ، کراچی کنگز نے پشاور زلمی کو 9 رن سے ہرا دیا. میچ پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست. پاکستان سپر لیگ میں آج ایک میچ کھیلا جائے گا جس میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ لاہور قلندرز سے ہوگا. شارجہ میں ہونے والا یہ میچ رات 9 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست دکھایا جائے گا. کولمبو میں خواتین کا آئی سی سی ورلڈ کپ کوالیفائر، پوائنٹس ٹیبل پر چوتھی پوزیشن حاصل کر کے پاکستان نے ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کر لیا. خواتین کا ورلڈ کپ رواں سال جون میں انگلینڈ میں ہوگا. یہ تھی اس وقت کی کچھ اہم خبریں. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. ایک نئی فضا چھائی ہے، یہ وہ سب کچھ صبح نو لائی ہے. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. ایک نیا سورج ابھرا، ایک نئی فضا چھائی ہے، یہ وہ سب کچھ صبح نو لائی ہے. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. یہ وہ اور نئی ہے صبح نو. جی خوش آمدید ایک بار پھر ناظرین. اور آج بات ہو رہی ہے آپ کے فٹنس کے حوالے سے. فٹنس کے لیے بہت ساری چیزیں جو آپ کو اکوپمنٹس بھی چاہیے ہوتے ہیں، چاہے وہ ایکسرسائز کے ہوں، چاہے وہ یوگا کے لیے ہوں، چاہے وہ سائیکلنگ کے لیے، آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کے لیے ہوں، چاہے وہ اسپورٹس کے لیے ہوں. سب چیزیں آپ کو یہ وہ .com سے مل جائیں گی ایزیلی، جس کو آپ منگوا سکتے ہیں. اور ڈیل آف دا شو بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، یوگا میٹ کے حوالے سے ہے. اور اورنج یوگا میٹ آپ کو یہ ملے گا جو اس وقت 48% آف میں ہے. 1725 کا تھا اور ہمارے شو کے دوران ہو گیا ہے 899 کا، جو آپ کو ایزیلی مل جائے گا. آپ فوراً سے اس کو منگوائیں تاکہ آپ جو ایکسرسائزز کا ہم بھی کروا رہی ہیں، یوگا ایکسرسائز، وہ بھی آپ گھر پہ کر سکتے ہیں. ویسے بھی آپ جو ہے گھر پہ ایکسرسائز ضرور کریں. یوگا میٹ بڑے بہت کام آتا ہے. اچھا، اور ہمارے ساتھ شیف سمیہ بھی موجود ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ابھی تم سے پوچھوں گی کیا بنانے والے ہیں، کیونکہ جب آپ کا کچھ اچھا دل کرتا ہے کھانے کا تو کیا کھانا چاہیے. بچوں کے لیے اسپیشلی کیا چیز اچھی ہوتی ہے کھانے کے لیے، وہ بھی کچھ برگر شرگر بنانے والی. میں بھی آپ کی طرف آؤں گی، لیکن تھوڑا سا سب سے پہلے آپ کو ہیپی برتھ ڈے، تاکہ آپ کے فرینڈس کو پتہ چل سکے کہ آج آپ کی برتھ ڈے ہے. تھینک یو. اور آپ ہمیشہ خوش رہیں اور صحت یابی کے ساتھ آپ کی زندگی گزرے. میں ہمیشہ چھپاتی رہتی ہوں، لیکن سمیہ نے، مجھے نہیں پتا تھا سمیہ جو ہے وہ یہ بریکنگ نیوز ڈیٹ بتا رہی نا، ایج تو نہیں بتا رہی. ایج از اے نمبر، چھوڑیں گے ایج کو تو چھوڑ ہی دیا. دیکھیں آپ جتنا فٹ رہیں گے اتنا آپ جو ہے نا ینگ ہوتے چلے جائیں گے. تو آپ سوچیں گے کہ میں ینگ ہوں تو آپ اتنے ہی ینگ رہیں گے. صحیح ہے. اچھا، ایگزیکٹلی. ہماری زندگی میں یہی جو ہے نا کہ ہم نے اپنا جو ہے نا اس کو اپنے ساتھ رکھ لیا. جی چلیں بتائیں آپ کیا کرنے والی ہیں کہ ایج جو ہے وہ صرف نمبر ہی رہ جائے. اوکے پرفیکٹ. سو وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ آف. پہلے ہم ایک بریدنگ ایکسرسائز کریں گے جو ہم نے آلریڈی دیکھی تھی. اس کا ایک ویریشن میں دکھاؤں گی. اگین لنگس سے بریدنگ کریں گے ہم، پیٹ کو اسٹف رکھیں گے.
ٹھیک ہے. پیٹ, تھائز, آپ نے اپنی ساری باڈی کے مسلز ایکٹیویٹ کرنے ہیں اور پھر لنگس سے انہیل ایکسپینڈ کرنا ہے اور ایکسہیل کانٹریکٹ کرنا ہے. انہیل اسٹارٹنگ ناؤ, انہیل اینڈ یور لنگس شوڈ اوپن اپ. ایکسہیل, کلوز اٹ ڈاؤن. انہیل, رائز. ایکسہیل, کلوز. اس طرح ہم اباؤٹ 10 to 20 بریتھس لیں گے. یہ آپ کا وارم اپ ہو جائے گا. ایک دفعہ آپ یہ سانس لینا شروع کریں گے, آپ کی باڈی میں آلریڈی ہیٹ جنریٹ ہونے لگے گی. پھر یوزنگ یور ہینڈس, انہیل, آرمز اپ. ایکسہیل by your side. Inhale up. Exhale by your side. Inhale, arms up. Exhale by your side. اس طرح بریدنگ ایکسرسائزز جو ہوتی ہیں آپ کی اسکن کے لیے بھی بہت اچھی ہوتی ہیں. سو بیسکلی ایک وہ اسکن پہ جو گلو آتا ہے نا, وہ یہ ہوتا ہے کہ پوری باڈی آپ کی, جب اسکن ایک آرگن ہے, جب وہ صحیح سے سانس لے رہی ہوتی ہے تو اس کے سارے پورس کھل جاتے ہیں, سارے ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. اٹس آلسو ریئلی گڈ فار یور برین اینڈ فار پیپل ہو ہیو اسٹریس. اوکے, ہم ہمیشہ شروع کرتے ہیں فرنٹ آف دا میٹ سے. یہ میرے پاؤں آپ دیکھیں گے برابر میں پیرلل ہے میٹ سے. میں اسٹارٹ کر رہی ہوں. انہیل, آرمز اپ. ایکسہیل, آرمز ٹورڈز دا فلور. سب کے ہاتھ ابھی نہیں لگیں گے, بٹ ایونچولی اگر آپ ایکسرسائز کرتے رہیں گے, اس طرح سے تھوڑی سی اسٹریچنگ کرتے رہیں گے, یو ول گیٹ یور ہینڈز اپ. اینڈ سلولی یو اسٹارٹ ٹو واک بیک انٹو ا پلانک. پلانک میں آ گئے آپ. آپ نے ایکسہیل کیا, لوور پش اپ, چترنگا. انہیل, اپورڈ ڈاگ. اینڈ ایکسہیل انٹو اے ڈاؤنورڈ ڈاگ. ٹھیک ہے, یہ ڈاؤنورڈ ڈاگ پوزیشن ہوتی ہے. اس کے اندر آپ کی باڈی وی شیپ فارمیٹ میں رہے گی اور آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ آپ کی نیول کی طرف رہیں گی ہمیشہ. اس کے بعد انہیل اور سیدھا پاؤں آگے, پیچھے والا پاؤں الٹا. رائز اپ, وارریئر 1. اس کو بولتے ہیں وارریئر 1. دس از ریئلی گڈ ٹو اسٹرینتھن یور تھائز, یور کاف, یور اسٹمک. ہمیشہ یہاں پہ ٹورسو فرنٹ پہ رہے گا آپ کا اور آپ کی گیز اوپر رہے گی اور فنگرز ایکسٹینڈیڈ اپ. یہ ہو گیا وارریئر 1. اینڈ دین یو ٹرانزیشن اوور ٹو وارریئر 2. اینڈ دین یو ریورس دا وارریئر اینڈ دین ریورس ٹورڈز دا فرنٹ. اب آپ آگے آ گئے. یہاں پہ آ کے آپ اپنی لیگس کو تھوڑا سا پش کریں گے. آپ کی جو پیلوک بون ہے ٹورڈز دا فلور. دس از ایکچولی ریلی گڈ فار سائیکلنگ بیکاز آپ کے تھائز کے مسلز ہمیشہ یہاں پہ اسٹف ہو جاتے ہیں. اس کے بعد I'm going to show you this. Try it with more practice. You're going to inhale and lift your right leg off the floor and into the air. Once again, continuing to breathe over here and then relax. And slowly, once you're in your plank, you're going to exhale once again towards the floor. Inhale into an upward dog. Exhale into a downward dog. And slowly jump a step forward into a half standing posture. Inhale, arms up. Exhale, arms by your side. میں نے آپ کو سیدھے ہاتھ والی طرف کا دکھایا, سیدھے پاؤں والے کا. یہ آپ الٹے پاؤں کے ساتھ, آپ وہی چیز جو ہے سیم آپ الٹے پاؤں کے ساتھ کریں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اسٹارٹنگ اوور ہیئر میں تھوڑی سی اسٹریچز دکھاؤں گی. دس از ریئلی گڈ فار یور کاف مسلز, یور تھائی مسلز اینڈ یور انٹائر باڈی اسٹیمنا. آپ نے ہاتھ اوپر لے کے گئے اور پھر یہ دو انگلیاں استعمال کر کے آپ نے اپنے انگوٹھے کے اراؤنڈ رکھی اور یہاں سے آپ اپنے آپ کو پل فارورڈ کریں گے. ٹھیک ہے, اس پوزیشن میں ریلیکس کرنا ہے. اینڈ دین دس از اے ریئلی گڈ پوسچر. another one is آپ نے اپنے arms اس طرح رکھے and then you drop your right arm on the outside of your left foot and keep your gaze in the sky. This one also really helps out. And you relax over here, continuing to breathe. پھر آپ نے اسی کو الٹے طرف کیا and then you take your right arm, put it on the outside of your left foot. So right arm outside of left foot once again. بس سیم چیز آپ نے ریپیٹ بھی کرنی ہے. ایگزیکٹلی. سیکنڈ کے لیے رکنا ہوگا یا نہیں؟ یا تو آپ ہر پوسچر میں پہنچ کے 5 بریتھ لیں گے, ایٹ لیسٹ 5 بریتھ. ٹھیک ہے, دیٹس ریئلی گڈ فار یو. اچھا, آلرائٹ, ٹھیک ہے. اٹ واز ریئلی ویری نائس. اور اس میں یہ کہ بہت سارے پوسچرز انہوں نے بتائے, لیکن ہر اس پہ بریتھ کے لیے کم از کم 5 بریتھ بریدنگ ٹیکنیک جو سکھائی ہے اس کے ساتھ 5 بریتھ کے ساتھ آپ کو رکنا پڑے گا. اور اپنا آپ نے جس طرح اپنے رائٹ لیگ کو آپ نے یوز کیا اسی طرح میں لیفٹ لیگ کو بھی یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ برابر ہو جائے. آلرائٹ. اچھا, آپ لوگ سوال یہ بھی کہ کس کس طرح کے ہمیں بتایا کہ ڈفرینٹ ڈیز ہوتے ہیں, اس پہ آپ لوگ ضرور الگ الگ طرح کے جو ہے لوگ سائیکلنگ کے لیے جا رہے ہوتے ہیں. تو کچھ اور بھی ایسی ایونٹس ہیں جن کو آپ یوز کرتے ہیں
بالکل نعمان بتائیے. اس میں ہم لوگ جو ہے پراپرلی ایک تھیم رائڈس کرتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ مینگو سیزن آیا, ہم نے مینگو رائڈ کی. اسی طریقے سے ہم لوگ ایوری سنڈے کوئی نہ کوئی رائڈس کرتے ہیں. اچھا, اس میں ایک سب سے اچھی چیز یہ ہو گئی ہے کہ بہت سے لوگوں کو مارکیٹنگ پلیٹ فارم مل گیا ہے, ٹھیک ہے, اور کافی لوگ جو ہیں اس میں آ کے برانڈنگس کرتے ہیں اپنی, اور کافی اچھا اس میں ہمارے مطلب لائک بریک فاسٹ اور ہم لوگ مل کے کرتے ہیں. اس میں ایک اچھی چیز یہ ہے کہ پہلے ہم لوگ دیکھتے تھے کہ ایون انکلوڈنگ می کہ صبح سنڈے کو دیر سے اٹھنا ہے, کیا کرنا ہے, یہ وہ لوگ 12 بجے اٹھ رہے ہیں سو کے, رات کو دیر سے سو رہے ہیں, لیکن اب ٹوٹلی چینج ہوتا جا رہا ہے. کتنے بجے اٹھاتے ہیں لوگوں کو؟ فجر کے بعد. سب سے اچھی چیز یہ ہو گئی ہے تو لوگ ٹائم پہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں فجر کی, ماشاءاللہ سے, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ لوگ صبح صبح نکلتے ہیں سائیکلنگ پہ, اور ایون اپنی پوری فیملیز کو لے کے آتے ہیں. اچھا یہ بتائیں, اور کتنی دیر کا پورا ٹائمنگ ہوتی ہے سائیکلنگ کے لیے؟ 1 سے 1.5 گھنٹہ آپ سمجھ لیں, اور اسی میں جو ہے ہم لوگ لائک گپ شپ بھی ہو رہی ہے, لوگوں کا سوشل نیٹ ورک بڑھ گیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو صبح کے ٹائم اٹھنے کا ٹائم جو اچھا ہو گیا, دوسرا کہ فجر کی نماز بھی پڑھی گئی, اور ساتھ میں یہ سب مل کر. اچھا یہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ ایک ساتھ لوگوں کا ایک ہوتا ہے نا کہ اپنے کمروں میں جا کے بیٹھ گئے, اپنے کمروں میں علیحدہ علیحدہ سب کے ٹی وی بھی لگے ہوئے ہیں, یا بچے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے علیحدہ بیٹھے ہیں, یہ جو سوشلی ایک دوسرے کو اسٹرانگ رکھنے والی بات ہے, یہ کتنی امپورٹنٹ, اسپیشلی آپ لوگ کتنی امپورٹنس کو دیتے ہیں, سمجھتے ہیں؟ بیسکلی کیا ہے کہ اب آپ کو پتا ہے ایزی اپروچ ہے فیس بک, ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی اپنی پوسٹ فیس بک پہ لگائیں, آپ کے جو دوست سالوں سے نہیں مل رہے ہوتے, ایک تو وہ کانٹیکٹ میں آتے ہیں, دوسری چیز یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں یار آپ سائیکلنگ کرو, کیسے کر رہے ہو, یہ کر رہے ہو, یا مجھے بھی جوائن کرنا ہے. 1-2 ہفتے تو انتظار کرتے ہیں, بعض لوگ فیس بک فرینڈز ایک تو ہوتے ہیں نا, لیکن ایک فزیکلی ایک دوسرے کے ساتھ کہ آپ موجود ہو وہاں پر, اپنی بات کہہ سکیں, آپ ایک دوسرے کی بات سن سکیں. میں بتا دوں, اس کا اس طرح ہوتا ہے کہ ہم سائیکلنگ کو صرف ایک ہیلدی, فزیکلی ہیلدی ایکٹیویٹی نہیں دیکھتے, ہم اس کو ایک نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم بھی دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے ابھی آپ کو نعمان بتائے تھے یا محسن بتائے تھے کہ ہماری اب برانڈیڈ رائڈز بھی ہوتی ہیں. اگر کوئی برانڈ ہے وہ چاہتا ہے کہ کوئی بھی برانڈ ہے وہ کہتا ہے کہ جی ہماری تھوڑی سی ویزیبلٹی آ جائے, تو ہم اس کو وی آر اوپن ٹو ڈوئنگ بزنس ود اینی برانڈ ہو وانٹس ٹو سپورٹ اس, اسپانسر اس. اور دیکھیں سائیکلنگ کے بہت سارے لوگ کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے گروپس بنے ہوئے ہیں, مگر اب ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ اپنی اپنی مطلب اس میں دکانیں چلا رہے ہیں. ہم اس کو, یہ ہمارا بالکل فری پلیٹ فارم ہے, ہم صرف سائیکلنگ کو پروموٹ کر رہے ہیں, اور سائیکلنگ کے تھرو ہم چیزیں یا میسیجز, جیسے اب ہم نے ایک پنک ریبن رائڈ کی تھی جو کہ بریسٹ کینسر ریلیٹڈ تھی, اس میں ہماری زیادہ تر لیڈیز آئی ہوئی تھی, جینٹس بھی آئے ہوئے تھے, بٹ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم کسی چیز کو بیچے نہ, بلکہ جو ہمارے رائڈرز ہیں ان کے لیے کوئی فری چیزیں ہوں, کوئی ایکسیسریز ہوں, کوئی گفٹس ہوں, کوئی بریکفاسٹ ہوں, اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ برانڈز ہمارے ساتھ آئیں اور پارٹنرشپ کریں. مور دین ویلکم. اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ماشاءاللہ اتنے سارے ایوارڈز رکھے ہوئے ہمارے. ہاں, یہ ایوارڈز کے بارے میں تھوڑا بتائیں کیا کیا ہے. سلسلہ یہ ہے کہ جو سب سے آگے رکھا ہوا ہے, ہاں یلو کلر کا جو, جی بلیک اینڈ یلو کلر, وہ سب سے آگے فرنٹ پر جو ہے, ٹھیک ہے, وہ پہلا ایوارڈ تھا میرا, جو چین ایکشن میں نے 500+ جو ہے میں نے کلومیٹرز کیے تھے, اور اس پہ ہمارے گروپ میں ایک اسٹارٹنگ تھی اسٹار آف دی منتھ, تو اس میں میں نے یہ فرسٹ ایوارڈ لیا تھا. اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کراچی میٹروپولیٹن نے ہمارے ساتھ کولیبریشن کیا, اور انہوں نے اسی طریقے سے جو ہے ہمارے گورنمنٹ رائڈس ہوئی ہیں, تو یہ ساری چیزیں اب آرگنائز ہوتی ہیں پراپرلی. تو یوگا کے حوالے سے بھی ہمیں کچھ ایوارڈز ملے ہیں, یوگی وجاہت کے ساتھ ہم لوگوں نے کیا تھا. تو مطلب اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, اچھا میں لوگوں کو یہ بولتا ہوں کہ اگر اس طرح سے کرنا ہے اچھا لوگ اور موٹیویٹ ہوتے ہیں, آپ آئیں اور اس طرح سے کریں, تو جو لوگ نہیں آتے نا وہ خود آٹومیٹکلی ان ہو جاتے ہیں. یہ چیز ہے. اب جیسے آپ کے ساتھ پروگرام میں بیٹھ کے ہم نے آپ کو ان کرا دیا. ہاں بالکل ضرور جوائن کرنا, میں ضرور جاؤں گی. یہ ہمارا ایک پیشن بھی تھا, مطلب میں اور میرے ہسبینڈ ہمیشہ سوچتے تھے کہ ہم, وہ ہمیشہ مجھ سے پوچھے, سوال کرتے کیسے جوائن کر سکتے ہیں ان کو. اچھا کبھی کسی دوست سے پوچھے, کبھی کسی دوست سے پوچھے, تو آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہوتا نا. پھر اب ہم نے انٹرنیٹ پہ بھی سرچ کرنے کی کوشش کی, لیکن ہمیں ایگزیکٹ کہ واقعی کس کے ساتھ ہمیں جانا چاہیے یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی. تو خیر آج چین ریئیکشن کا پتہ چل گیا, تو ویل ڈیفینیٹلی جوائن یو گائز, اور ہم بڑا اس کو انجوائے بھی کریں گے. پھر میں اپنا ایکسپیرینس بھی ضرور شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ. اور بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا شو میں تشریف لانے کا, تھینک یو سو مچ. بہت سی امپورٹنٹ باتیں آپ لوگوں نے بتائیں اور لوگوں کو اویئر کیا کہ باہر نکلیں, سائیکلنگ کریں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کریں, گیمز کھیلیں,
अपनी ज़िंदगी को अच्छा बनाएं और खूबसूरत बनाएं और लोगों के साथ जो है ज़रूर एंजॉय करें। आप सोशली स्ट्रांग होंगे तो आपकी ज़िंदगी ऑटोमेटिकली अच्छी होगी। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी। थैंक यू सो मच बन सके। इसके साथ ही नाज़रीन जाएंगे ब्रेक की जाने, ब्रेक के बाद वापस मिलते हैं, हमारे साथ ही रहें। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है, ये वो और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ। New SIM, a new dream. Song 4G. हमने पूछा आपसे टीसीएस क्या करता है, तो आपने कहा डॉक्यूमेंट्स, पार्सल्स, चीजें डिलीवर करता है। जब वक्त की टेंशन हो तो टीसीएस कर दो। कहीं भी कुछ भी भेजना हो तो एक बात जानता हूँ, टीसीएस कर दो। सही कहा, लेकिन अब टीसीएस लाया ये वो .com। क्या ये वो .com, जिस पर गुलाब से लेकर गुलाब जामुन तक, जूसर से लेकर जनरेटर तक सब कुछ मिलता है। और डिलीवरी पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में टीसीएस डिलीवर करेगा। बेहतरीन डिलीवरी और पेमेंट जैसे आपकी मर्जी। जब चीज मिले तो पेमेंट कर दें, और अगर चीज पसंद आए तो हाथ के हाथ कोरियर को लौटा दें। तो ऑर्डर कैसे करूं? www.yewo.com पर आए, कॉल करें 11119296 या किसी भी टीसीएस एक्सप्रेस सेंटर पर आ जाए या हमारी ऐप डाउनलोड करें। अब पूरी कॉम yewo.com। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है, ये वो और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा जी तो शाम देर एक बार फिर नाजरीन, और आज हम जितनी भी बात कर रहे हैं वो आपके लिए ही कर रहे हैं कि अपने लाइफस्टाइल को जबरदस्त बना लें तो आप खुद ही अच्छे हो जाएंगे। हम ऑन एयर आ चुके हैं जी, हम ऑन एयर आ चुके हैं। यहाँ गपशप अभी चल रही थी। अच्छा जी, तो मैं जो बात कर रही थी वो बेसिकली यही कि हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत भी होती है। एक्सरसाइज के लिए इक्विपमेंट्स भी चाहिए होते हैं, हमें कभी ऐसा होता है कि आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं। साइकिलिंग के हवाले से बात हो रही है, बड़ी ज़बरदस्त एक्टिविटी है जो ऑल ओवर इस वक्त पाकिस्तान अपने अपने ग्रुप्स में लोग जाते हैं और साइकिलिंग करते हैं, और इससे ये भी अवेयरनेस होती है तो कि आप फिटनेस का ख्याल रखें, दूसरी आपके लिए अपने हेल्थ वाइज बड़ा ज़बरदस्त है, तीसरा ये कि आप सोशली एक दूसरे को स्ट्रॉन्ग भी हो रहे होते हैं। अच्छा है, मिलने जुलने से आपके अंदर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा आता है, आप कहीं काम के लिए जाते हैं, आप अच्छा फील कर रहे होते हैं। अच्छा, इन सब चीज़ों के साथ साथ आपको ज़रूरत पड़ती है कुछ इक्विपमेंट्स की, कुछ चीज़ों की जो आपको चाहिए होते हैं, तो आप yewo.com से सब चीज़ें मंगवा सकते हैं। एक्सरसाइज इक्विपमेंट्स हो जाएंगे, चाहे आपके लिए आप जो है आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए, स्पोर्ट्स के लिए बड़ी ज़बरदस्त आजकल जितनी भी चीज़ें आपको, अगर क्रिकेट की किट चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी, फुटबॉल की, आप नेम इट, जैसा आप नेम इट। आप जब जाएंगे yewo.com, आप स्पोर्ट्स का ही आप सिर्फ उसी के आप लिखेंगे या खाली स्पोर्ट्स के हवाले से, तो आपको बहुत सारी चीज़ें स्पोर्ट्स के हवाले से मिल जाएंगी। जो चीज़ आपको चाहिए आपको yewo.com से मिल सकती है। अच्छा, अब हमारे साथ जो मेहमान मौजूद है मैं उनका तारुफ भी करवा दूँ।
क्रिटिकल मास कराची, ये भी हम बताएंगे कि है क्या। सबसे पहले तो मैं इंट्रोड्यूस कराऊंगी सलमान बेग को। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। और हमारे साथ रजा अली भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप दोनों का ताल्लुक क्रिटिकल मास कराची से है और हमना तो हमारे साथ है ही हैं, ठीक है। और शेफ समिया भी है। शेफ समिया भी इस वक्त बहुत बिजी हैं, मैं भी तंग नहीं कर रही हूँ आपको। आप हाफ वे डन हो जाएं तो फिर मैं आती हूँ आपके पास, ठीक है। जब तक मैं इन लोगों से सवाल करती हूँ। अच्छा, ये क्रिटिकल मास कराची क्या है, पहले तो ये बताएं। देखिए, क्रिटिकल मास अगर आप उसकी हिस्ट्री जानना चाहेंगे तो ये एक मूवमेंट है जो सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में शुरू हुआ था तकरीबन 15-20 साल पहले, जिसमें लोगों ने ये डिसाइड किया कि हमें रोड पे आना चाहिए और अपनी जगह हासिल करनी चाहिए साइकिलों पे। तो ये मूवमेंट उधर से शुरू हुआ और अभी तकरीबन 300 शहरों से ज़्यादा लोग हर महीने में 1 या 2 दफ़ा जमा होते हैं और अपनी साइकिल्स पे निकल जाते हैं। अच्छा, ये महीने में या हफ्ते में आप लोगों का क्या सिलसिला है इसमें बेसिकली? जी, ये हम लोग जो हैं वो ऑल्टरनेट संडेज को रखते हैं, राइट? जी हाँ, ताकि वो बीच में संडे में मिल जाता है हमें, जिसमें जो राइडर्स तैयार हो जाते हैं, उनका दिल करता है वो लंबी राइड करें। ये एक तरह की सोशल राइड होती है, इसमें बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत बड़ा क्राउड होता है। क्रिटिकल मास इनको साथ लेकर चलता है। एक बड़ा मुश्किल काम भी होता है, इसमें बच्चे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, फैमिलीज भी होती हैं, बुजुर्ग भी होते हैं और खुशअस्लूबी से कई सालों से चल रहा है। तो ये इस तरीके से आप लोग का भी यही है कि जितने भी शर्ट्स वगैरह ये सब चीज़ें हैं ये वो .com से मिलेंगी? ये देखें, जो जैसे मैं एक चीज़ और ऐड करूंगा, क्रिटिकल मास ये जहाँ तक इंटरनेशनल मूवमेंट है वो तो अपनी जगह है, लेकिन जो मूवमेंट ये साइकिलिंग का जो शुरू हुआ कराची में ख़ास तौर पे, ये कराची, इस्लामाबाद और लाहौर में एक मूवमेंट है। कराची में क्रिटिकल मास कराची है, जिसमें 2 हज़रात थे, उन्होंने स्टार्ट लिया मतलब उन्होंने बस एक दिन डिसाइड किया मैंने साइकिल पे निकलना है। और इसमें खुशी की बात है कि उसमें जो शुरू किया था वो एक खातून ने शुरू किया था, कामला उनका नाम था। और उन्होंने ये शुरू किया और उसके साथ नादिर कावजी होते हैं, जिन्होंने एक दिन डिसाइड किया हमें साइकिल पे निकलना चाहिए। तो ये 2 लोगों का मूवमेंट 8 साल पहले और आज तकरीबन 13,000 मेंबर हैं। और जैसे रजा भाई ने यहाँ बताया कि हर दूसरे इतवार को तकरीबन 150-250 लोग क्लिफ्टन और सीवीयू और डिफेंस में रेगुलर राइड करते हैं। तो आप लोग का पेज के जरिए पता चलता है कि आज यहाँ पर राइड के लिए जाएंगे तो सब वहाँ पर ही एक ही जगह पे फिर इकट्ठे हो जाएंगे। सोशल मीडिया ने और सोशल नेटवर्क ने हमें बड़ा सपोर्ट किया है और लास्ट 2-3 सालों में बहुत तेजी से चले गए, बहुत तेजी से। तो आप लोग हैंडल कर पाते हैं इतने सारे? जी माशाल्लाह, ये तो हम सिर्फ चेहरा हैं CMK का, ये हमारे सीनियर्स ने हमें यहाँ पे भेजा है, वरना हमारे पास बहुत अच्छे लोग हैं और सारे वॉलंटियर हैं। हमारा स्ट्रक्चर जो है ना सारा का सारा वॉलंटियर पे बेस कर फैमिली सिस्टम है। हम अपनी वाइफ के साथ, मैं अपने बच्चों के साथ आता हूँ, सब अपने, तो एक बहुत अच्छा माहौल होता है। और लोग जब आते हैं, आप उनकी तस्वीरें में अगर आप देखेंगे तो एक चीज आपको बड़ी कॉमन नजर आएगी, हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ चेहरा। तो अगर आप ये सोचें कि अगर आप आवाम को खुशी दे रहे हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, मजे की बात है कि देखिए क्रिटिकल मास बिलीव करता है किसी किस्म का कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन में। अच्छा, तो कितने मतलब जैसे टाइमिंग्स का कुछ होता है कि टाइमिंग्स के कौन से टाइमिंग्स होते हैं ज्यादा, क्या टाइमिंग ज़्यादा का क्या है? देखें, इसका मकसद जो है वो है सुबह का टाइम। ठीक है, सुबह जैसे आपका एक शो है, सुबह का शो है ये, इसी तरह हमारी भी राइड सुबह तकरीबन फजर के 15 या 20 मिनट बाद, बल्कि आधे घंटे के बाद हम ये राइड शुरू करते हैं, जिसमें सब लोग कन्वर्ज होते हैं, एक जगह पे जमा होते हैं। टाइम की बड़ी अच्छी पाबंदी होती है इसमें और वहाँ से फिर हम एक जो ये राइड करते हैं क्रिटिकल मास वाली, एक मास वाली जो राइड है तकरीबन 20 से 25 किलोमीटर की राइड होगी। जैसे रजा ने फरमाया कि उसमें वो फैमिली और वो जो माहौल है वो एक फैमिली वाला माहौल है। तो अच्छा, बीच में बाज़ लोग क्या निकल जाते हैं पूरे 20 किलोमीटर ही क्या भी चले गए? नहीं, नॉर्मली इकट्ठे रहते हैं क्योंकि हम जो रूट बनाते हैं उसके लिए भी हमारे बड़े अच्छे वॉलंटियर्स हैं, वो बाकायदा रूट अनाउंस करते हैं, एक दिन पहले लगाते हैं। अभी हमने संडे को किया हार्ट शेप, आप अगर आपके पास उसकी पिक्चर है कि नहीं, ये हमारे बड़े अच्छे राइडर हैं ख्वाजा ज़िशान, उन्होंने बनाया था। तो हम बड़ा सोच समझ के प्लान करते हैं, उसमें ट्रैफिक को देखा जाता है कि वहाँ पे हैवी ट्रैफिक ना हो, और जब अगर कोई ऐसी राइड होती है जिसमें ट्रैफिक हो तो वहाँ पे हम मेक श्योर करते हैं हमारे वॉलंटियर्स हमारे साथ ज़्यादा हों ताकि हम उनको पब्लिक को साथ लेकर चलें। अच्छा, सही। हमारे साथ कॉलर भी हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है, ये जरूरत थी। देखें
ہم لوگ ترقی کرتے ہوئے قوم ہیں اور خوشحالی کی طرف جا رہے ہیں. اس میں خواتین اور مرد دونوں حضرات کی صحت کے ساتھ ساتھ فٹنس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور فٹنس کے لیے جیسے آپ نے بھی ذکر کیا, خواتین گھر میں کچن کے کام کر رہی ہیں, کھانا بچوں کو تیار کرنا, دیگر چیزیں, تو ان کے لیے بہرحال فٹنس چاہیے. بہت سی خواتین صحیح بات ہے جم وغیرہ نہیں جاتی ہیں, باہر نہیں نکلتی, تو یہ آپ نے جو بتایا کہ گھر میں بھی ایکسرسائز کے سامان جو سائیکل یا ٹریڈ مل دوسری وہ بھی ہیں, اور اس پہ یہ پر جا کے جب دیکھیں تو تصویر کے ساتھ اس کے نام لکھے آ رہے ہیں, اس کا پرپز لکھا ہے کہ یہ کس چیز کے لیے استعمال ہو رہی ہے. اسی طرح سے صبح سویرے نکلتے ہیں کام پہ, شام کو آتے ہیں تو ہمت نہیں ہوتی, تو ان کو بہت سے ایسے. بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو ہے بہت بہت شکریہ کال کا, کہ ہم نے اس وقت جو مہمان بلائے ہیں, جو ہمارے فرسٹ سیگمنٹ میں بھی تھی, ابھی سیکنڈ سیگمنٹ میں, یہ ان کے بھی گھر پہ سب فیملی اسی طرح ہی, وائف بھی گھر پہ کام کرتی ہوں گی, بچے بھی اس طرح اسکول جا رہے ہیں. لیکن ایکٹیویٹی کا یہ دیکھیں آپ سائیکلنگ کا اس وقت جو دکھا بھی رہے ہیں اسکرین پہ, ایکٹیویٹی کا ایک ٹائم, بلکہ اپنے گھر سے اپنے فیملی کو لے کر آنا اور ان کو بھی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی پہ لے کر آنا. ہمارا بیسکلی مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی فیملیز کو, ٹھیک ہے آپ گھر پہ بالکل آپ کے پاس موقع ہوتا ہے کہ آپ ڈیلی روٹین میں کریں, لیکن ویک میں ایک دفعہ آپ ضرور اس طرح کی ایکٹیویٹی رکھیں جو ایک آپ کی ہیلدی ایکٹیویٹی, اور اس سے بچوں کا بھی اور آپ کے گھر والوں کا بھی رجحان جائے گا کہ آپ نے اپنی ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے. ایک اور کالر ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی کیا کہیں گی؟ نازر بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی نازر, پروگرام بہت زبردست, روز بہت اچھا آپ کا پروگرام ہوتا ہے, آج بھی بہت اچھا ہے. میں یہی آپ سے کوشچن کرنے والی تھی کہ ایک سائیکلنگ ریس ہے, اس کے علاوہ ہم جو ہے ویٹ لوز کرنے کے لیے یہ سائیکل چلا سکتے ہیں, چاہے وہ بچے ہوں یا بڑے ہوں. ٹھیک ہے. اور ایک اور بات, ٹھیک ہے, ہاں بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اچھا یہی سوال ان کا کہ کیا ویٹ لوز کرنے کے لیے بھی سائیکلنگ جو ہے کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل, کسی بھی ایکسرسائز جب آپ کوئی بھی چیز یا کوئی ورزش کرتے ہیں اس کا اثر آپ کی باڈی پہ پڑتا ہے, اور سائیکلنگ تو بہت اچھی ایکسرسائز ہے جس سے آپ اپنا ویٹ لوز کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی کھانے پینے کا انٹیک بھی ہے, آپ کو کھانے پینے کا خیال نہیں رکھیں تو ہاں ایسا نہیں ہو سکتا. تو تھوڑا سا اگر آپ خیال رکھیں تو آپ, بلکہ کئی مثالیں ہیں ہمارے گروپ میں, آپ یقین کریں گے لوگ ہیں, آئی وش اگر وہ آج ہوتے میں آپ کو ان کو دکھاتا, انہوں نے 20-25 kgs کم کیے ہیں, اور آپ ان کی آپ یقین کریں 10 سال پرانی تصویر دیکھیں اور آج انہیں دیکھیں, وہ آج ینگ نظر آتے ہیں. اور اس میں میں ایڈ یہ بھی کروں گا کہ یہ کچھ لوگ تو مطلب یہ 10 سال کا تو ایک لمبا عرصہ ہے, لیکن اس میں اگر آپ ریگولرلی رائڈ کریں اور صبح کے وقت کیونکہ ایک فریش ایئر ہوتی ہے اور سمندر کے پاس رائڈ کریں تو وہ ایک نیچرل افیکٹ بھی ہوتا ہے, جیسے جو یوگا ایکسپرٹ ہیں وہ یہ بتاتی ہیں بریدنگ کے سلسلے میں. تو لوگوں نے 2 اور 1.5-2 سال میں بھی اتنا وزن اپنا گھٹایا ہے, تو ڈیفینیٹلی یہ ایک یہ تو آپ کی پوری, جس طرح کہتے ہیں نا سوئمنگ آپ کی پوری باڈی کو آپ کو جو ہے وہ موومنٹ دیتی ہے, اسی طرح سائیکل بھی پوری باڈی کی موومنٹ ہوتی ہے آپ کی, تو آپ کو آٹومیٹکلی ہر چیز میں, جس طرح یوگا کا آپ نے بتایا کہ ہر باڈی پوری آپ کی, وہ بھی آپ کی اسٹریچنگ بڑا کرنا ضروری ہے. اچھا ایک چیز اور, یہ اسٹریچنگ سے یاد آیا, لوگوں کو زیادہ تر پتہ نہیں ہوتا کہ وہ ایکسرسائز سے پہلے اسٹریچنگ کرنی, تو کیا سائیکلنگ سے پہلے بھی آپ لوگ اسٹریچنگ کا کہتے ہیں لوگوں کو؟ جی ایسا ہے. میں آپ کو کرٹیکل ماس کا ایک اور بتاؤں آپ کو کہ ہماری ایک برانچ ہے کرٹیکل ماس جونیئر, اس کا بھی ایک سلسلہ بڑا خوبصورت ہے. کتنے جونیئر ہوں گے؟ جی یہ جونیئر اتنے چھوٹے ہیں کہ آپ بلیو نہیں کریں گی, 2 سال کا بچہ بھی جو ہے وہ 4 ویلر پہ آتا ہے. جی وہ مطلب دیکھنے والا ہوتا ہے. ایکچولی یہ اس کی بنیاد بھی ہمارے نادر بھائی نے رکھی, عباس اس کو ڈیل کرتے ہیں, نادر صاحب ہیں, توسیم صاحب ہیں, اور یہ بھی آلٹرنیٹ سیٹرڈیز کو رکھی جاتی ہے جس کے اندر ہم انکریج کرتے ہیں چھوٹے بچے اور نئے رائڈرز, تاکہ ہم ان کو ٹرین کر سکیں. اور ہوتا یہ تھا کہ جب ہم سنڈے کی رائڈ کرتے تھے تو اس میں کچھ ایسے رائڈرز بھی آتے تھے جس کی وجہ سے رائڈ سلو ہو جاتی تھی, اب پیچھے رہ جاتے تھے, تو وہ پورا کا پورا کیرون ہمارا سلو ہو جاتا. تو پھر ڈیسائیڈ کیا کہ یار ہمیں بچوں کے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے. تو ان رائڈز میں باقاعدگی سے بچوں کو وارم اپ کی ٹریننگ دیتے ہیں, بتایا جاتا ہے کہ کیسے کرتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی جب اس لیول پہ بچہ سیکھتا ہے تو وہ آگے بھی جاتا ہے. پھر وہ دیکھیے وہی بات ہے کہ جب تک آپ چھوٹی عمر سے ہی بچے کے دماغ میں نہیں ڈالیں گے کہ اس نے آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کرنی ہے, اسے اسپورٹس بھی کھیلنا ہے, اس کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس نے ساری ایکٹیویٹیز کو اس نے اپنے جو ہے زندگی میں اپنانا ہے, تو جب تک وہ بڑے ہو کر بھی وہ چیزوں میں نہیں وہ اس کو ایکسرسائز کا انٹرسٹ ہی نہیں رہے گا,
اس کو کوئی بھی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی سے انٹرسٹ نہیں رہے گا. تو چھوٹے ہوتے ہی وہ یہ سب چیزیں اس کے دماغ میں ڈالنا ضروری ہے. آپ آئیں کبھی ہماری یہ رائڈ دیکھیں, میرے خیال سے سب سے خوبصورت رائڈ یہی ہوتی ہے. چلیں ہم چھوٹے چھوٹے بچے جب وہ 4 ویلرز پہ ان کے پیرنٹس ان کے چہروں پہ خوشیاں دیکھیں آپ, اتنا خوش ہوتے ہیں کیونکہ نارملی آپ گھبراتے ہیں سڑک پہ آتے ہیں, لیکن جب آپ ایسے گروپ جاتے ہیں تو آپ کا دل بڑا ہوتا ہے. یہ نا ہمارے ایک مائنڈ سیٹ میں بھی آ جاتا ہے کہ میں اکثر اپنی گلی میں ہی کبھی کبھار سائیکل لے کے نکل جاتی ہوں, چلو میں سائیکلنگ کروں, تو لوگ دیکھنے والے ہیں لڑکی سائیکل چلا رہی ہے, وہ گھور گھور کے جائیں گے. تو بھائی یہ ایکسرسائز کا ایک طریقہ ہے, پلیز نہ گھورا کریں اس کو, بلکہ آپ اس کو موٹیویٹ ہو اس سے اور آپ بھی اپنائیں گھورنے کی بجائے. اچھا یہ تو ایک نیچرل بھی بات ہے کہ لوگوں کے ایک ذرا خوبصورت سائیکلسٹ کو دیکھیں گے اس میں آپ کو نہیں پتا میرا انڈیا کیا کور ہوتا ہے سر, لیکن آپ حیران ہوں گے, اوپر پہنی ہوئی ہوتی ہے, وہ تو خوبصورتی اس میں نظر نہیں آ رہی ہوتی ہے, لیکن اس میں یہ ایڈ بھی کروں گا ڈرائیو کر رہی ہوتی ہے تو آج بھی لوگ جو ہیں وہ اسی طرح ہی بچ نہیں وہ اب وہ چیز ذرا ختم ہو گئی ہے ڈرائیونگ کے معاملے میں. لیکن ایک وقت تھا کہ جب لڑکی بھی ڈرائیو کرتی لوگ بڑے غور سے دیکھتے تھے, تو ہم یہی ٹرینڈ ہم چاہتے ہیں کہ آئے اور لوگ غور سے یہ بڑھ رہا ہے, یہ بڑھ بھی رہا ہے. اور اس میں آپ جب آپ آئیں گی اور آپ کا ٹیم بھی آئے گی ادھر ایک دفعہ انشاءاللہ ضرور آئیں گے, بالکل آئیے, اور اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ ہمارے گروپ میں لوگ حجاب میں بھی رائڈ کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو ہر قسم کے رائڈرز ہیں, جیسے رضا نے بتایا بچے بھی رائڈ کر رہے ہیں. اس طرح ہمارے آپ حیران ہوں گے جو اولڈسٹ رائڈر ہیں وہ 69 ایئرز اولڈ ہیں, اور جو ایک انیشل رائڈر تھے وہ آج تقریباً ہی از 82 ایئرز اولڈ, اور وہ بھی کبھی رائڈ کر لیتے ہیں. تو ایک پورا رینج ہے جس کو کرٹیکل ماس کراچی نے انکریج کیا. ہمارا بھی گروپ ہے سمیہ, اور ہمارا میں سمیہ کے پاس بھی جا رہی ہوں. ہمارا بھی گروپ ہے, تو ہم لوگ جو ہے یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم سمیہ نیکسٹ ایکٹیویٹی ہماری بھی جو ہے سائیکلنگ ہونی چاہیے. میرے خیال سے پورے گروپ کو بولنا چاہیے کہ نیکسٹ سنڈے ہم آپ کے پاس آئیں, لیکن کھانا اس کے ساتھ لائیے. نہیں جی آپ بے فکر آئیں, وہ ہم ارینج کریں گے آپ کے لیے. آپ صرف کھانے پینے کا انتظام کریے گا, باقی ہم کریں گے. آپ بتا دیجیے گا کتنا کھانا پینے کا 11 تک آ جائیے. تو باقی یہ ہے کہ ہم لوگ گروپ ٹو گروپ جب آپ بھی ایکٹیویٹیز کرنا شروع کریں تو لوگ بھی اسے دیکھ کے انکریج ہوتے ہیں, بلکہ آپ کے اور بھی زیادہ پھر لوگ آئیں گے. اور اب بیسکلی بات یہی ہے کہ ہمیں سب کو اس وقت انکریج کرنا ہے کہ وہ اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں. ہیلتھ ہے جو کہتے ہیں نا کہ جان ہے تو جہان ہے. ہم صرف کھانے پینے پہ بہت انٹرسٹ لے رہے ہوتے ہیں, چیزوں میں کہیں جاتے ہیں اور کچھ زیادہ. ہاں ہماری ایکٹیویٹی یہ کہ کہاں چلو کھانے پہ چلتے ہیں. سب سے زیادہ کھانے پینے کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ کامن ہوئی ہوئی ہیں اس وقت. تو چاہتے ہیں کہ ہیلدی ایکٹیویٹی جو ہے نا وہ بھی کامن ہو. پہلے ہیلدی ایکٹیویٹی کریں تو پھر اس کے بعد پوری اور پراٹھے بھی کھائیں. یہ کرتے ہیں ہم لوگ, یہ ہم کرتے ہیں. ہمارا جب رائڈ اینڈ ہوتی ہے تو اس کے بعد ہم ڈھابوں پہ بیٹھتے ہیں, چائے پیتے ہیں. جس نے پراٹھا کھانا ہے وہ پراٹھا کھائے, جس نے پراٹھا دیکھنا ہے وہ پراٹھا دیکھے. ہم بیٹھتے ضرور ہیں. اوکے اچھا, اب ہم یہاں پر آ گئے ہیں تھوڑا سا کچن کی طرف بھی. اب آپ یہ دیکھیں کہ کچن کی بھی دیکھیں, اتنی ساری چیزیں یہ.com پہ اتنی ساری چیزیں موجود ہیں. ہم نے بھی فٹنس کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ فٹنس کے حوالے سے آپ کو جو چیز چاہیے, چاہے وہ انڈور ہو آؤٹ ڈور ہو, آپ جب جائیں گے آپ کو پتہ بھی چلے گا. بلکہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں کہ آپ کے اپنے گھر پر ہی اپنے صحن ہے وہیں پر ہی آپ ایکسرسائز جو ہے وہ کر سکتے ہیں اپنے ہی آپ. لیکن کچھ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ یہ.com سے ڈیفینیٹلی منگوائیں. ایک فیل آتا ہے کہ آپ کچھ کر رہے ہیں. بالکل. اسی طرح کچن کے حوالے سے بھی آپ یہ دیکھیں بہت ساری ایکسیسریز کچن کی بھی جو ہے وہ بھی یہ.com میں موجود ہیں. آپ کو چاہے آپ کو گلاس چاہیے, آپ کو پلیٹس چاہیے, آپ کو اسپونس چاہیے, آپ کو چاہے مشینز چاہیے ہوتی ہیں, اسپیشلی آپ کے بلینڈرز ہو گئے, جوسرز ہو گئے, روٹی میکر ہو گئے. روٹی میکر بیسٹ, روٹی میکر آپ لے لیں. آپ ہر چیز جو بھی آپ کو چاہے, پینز ہیں ایون وہ بھی آپ کو, ایون یہاں پر یہ الیکٹرک چولہا ہے یہ بھی زبردست. اور یہ بہت اچھا ہے. دیکھیں میں فرائی کر رہی ہوں اور یہ پراپر جو ایک چولہے کی نیڈ ہوتی ہے تو وہ. اور اچھا ہاں یہ بات سمے نے اسپیشلی اس پہ جو ہے نوٹ کی کہ سمے ہمیشہ کہتی ہے کہ چولہا جو ہے وہ اچھا ہونا چاہیے, اور یہ الیکٹرک والا جو ہے یہ بڑا زبردست ہے. میرا تو سب سے زیادہ فوکس ہی چولہے پہ اور اوون پہ ہوتا ہے کہ جب تک وہ چیز پرفیکٹ نہیں ہے تو آپ کا کوئی رزلٹ پرفیکٹ نہیں آ سکتا. بالکل. اور اگر خراب چولہا ہوتا ہے تو کھانا نہیں, آپ کے گھر کے جو برتن ہوتے ہیں وہ بھی خراب ہوتے ہیں کیونکہ اس کے اندر پوری آنچ لگتی ہے, وہ پورے کالے ہوتے ہیں, پھر آپ اس کو مانجتے ہیں, آپ کے ہاتھ بھی خراب ہیں,
बहुत सारी चीजें फिर आपको आगे फेस करनी पड़ती है। अच्छा, यही नहीं, जबकि आपको देखें आप इवन वॉशर्स होते हैं, आपके डिश वॉशर हो गया आपके लिए, और बहुत सारी और चीज़ें घर के हवाले से हो गई, आपके अपने किचन के हवाले से, सफाई के हवाले से, सब चीज़ें ये वो .com पे अवेलेबल। लोग यही परेशान होते हैं कि अब हमें जाना पड़ेगा मार्केट से जाके लेकर आएँ। अपनी ज़िंदगी में एक्टिविटीज़ लेकर आएँ, एक्टिविटीज़ आउटडोर एक्टिविटीज़ लेकर आएँ, और वो एक्टिविटीज़ आप ये देखें उसी वक्त ही अपना सकते हैं जब अपना माइंड रिलैक्स करेंगे। शॉपिंग पे जाने की बजाय अपना माइंड आप रिलैक्स करें, ये वो .com से आप सामान खरीद कर लेकर आएँ। अच्छा जी, आप लोगों ने कभी वैसे ये वो .com यूज़ किया? देखें, जैसे आपने चूल्हे की एक मिसाल दी कि अगर कुकिंग सही करनी है तो इसलिए चूल्हा भी सही होना चाहिए। तो इसी तरह जिस तरह हम साइकिलिंग कर रहे हैं, इसमें जैसे आपकी साइकिल्स यहाँ पड़ी हुई हैं या वो .com पे मिल रही हैं, इसी तरह ये साइकिल भी जो स्टोर पे ऑनलाइन मिलेगी, इसकी भी अहमियत है। और ये भी साइकिल आपके स्टोर पे मिलेगी। नहीं, हेलमेट जिस तरह साथ में रखा है, ये हेलमेट ये ऐसी चीज है। जी हाँ, देखें ये हेलमेट की बड़ी अहमियत है। ये लगती है एक प्लास्टिक की हल्की फुल्की चीज है, लेकिन साइकिलिंग के बाद जरूर पहननी चाहिए। साइकिलिंग इसके बगैर नहीं हो सकती, और हम क्रिटिकल मास अलाउ ही नहीं करेंगे आपको राइड करना। तो और ये आपके स्टोर पे माशाल्लाह मिल रही है ये, और ये इस वक्त आपको मिल जाएगी ये वो .com से इजीली आप ये मंगवा सकते हैं। तो हेलमेट होना बड़ा जरूरी है, जैसे साइकिल मिल रही है उसी के साथ आप हेलमेट जरूरी है। क्या बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी चीज के। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये क्या क्या चीजें आप जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइक स्पेशली जब साइकिलिंग के लिए? हेलमेट तो सबसे अहम है। इसी तरह से जो आपके स्टोर पे चीज है, ये आपने दिखाई थी इधर, ये ग्लव्स वगैरह हैं। ठीक है, ये भी ग्लव्स की बड़ी अहमियत होती है कि अल्लाह ना करे अगर आपका गिर जाए आप, तो इसमें ये ग्लव्स जो आपके स्टोर पे मिलेंगे ये आपको बचाएंगे, आपके खराश नहीं आएगी हाथ में। तो ये बड़ी अहमियत है। और अगर आप बचपन सेफ्टी से ग्रिप बड़ी अच्छी है। जी हाँ, ग्रिप भी आप बचपन में खराब नहीं होंगे। इनफैक्ट जो लड़कियां हैं उनको, जो हम लोग जिम जाते हैं, तो ग्लव्स हमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारे इंस्ट्रक्टर्स होते हैं बोलते हैं, क्योंकि ये जो खासतौर पे आपके ये हाथ हैं ये बहुत सख्त हो जाते हैं। फिर जो हस्बैंड होते हैं कहते हैं हम एक आदमी से हाथ मिला रहे, बीवी गायब हो गई। एग्जैक्टली। तो बॉडी का स्ट्रक्चर भी इस तरह के नर्व्स इधर से गुजरती हैं, उन नर्व्स को डैमेज नहीं होना चाहिए, वो भी डैमेज नहीं होगी। काफी बड़ा इंपॉर्टेंट है बाकी। अच्छा, और स्पेशली नी के लिए जो बैक पे रखा हुआ है वो भी? जी, ये भी आपके स्टोर पे आई बिलीव बच्चों के लिए बहुत, बच्चों के लिए बड़े, बड़ों के लिए भी हम एक दो ये गिर चुकी हैं और घुटने जख्मी हो गए, तो उसके लिए बहुत अच्छा है कि आपने जो है ना ये वो, अगर आप क्रिटिकल मास में आएंगी कराची में ग्रुप में, तो आपको एक इनफैक्ट राइड करने से पहले आपको एक लेक्चर दिया जाएगा और समझाया जाएगा कि बेयर मिनिमम सेफ्टी स्टैंडर्ड्स क्या हैं। और वो बड़ी अहम चीज है। और उसमें जैसे ग्लव्स और हेलमेट आपके स्टोर पे मिलेंगे, उस पर लेक्चर भी मिलेगा, और उसको पहनना कैसे है ये भी बताया जाएगा कि पहनना कैसे है। ये नहीं कि हेलमेट पहनी हो लेकिन स्ट्रैप ना लगाओ। स्ट्रैप लगाना और फिट होना प्रॉपर, वो बड़ा अच्छा। क्योंकि देखिए सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये आता है कि हेड इंजरीज का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आता है। बल्कि हेलमेट हम बाइक राइडर्स को भी कहेंगे कि वो भी ये वो .com से मंगवाएं, जितने भी बाइक की राइड, क्योंकि हमारे कराची में हम यही देखते हैं कि बहुत ज्यादा मोटरसाइकिल लोग जो है ना वो चला रहे होते हैं। और सिर्फ आगे पहनने का, आगे चलाने वाले का मकसद नहीं कि वो हेलमेट पहने, दोनों को पहनना चाहिए। और मैं अक्सर देखती हूँ खवातीन जो है उन बेचारियों को आप ऐसे ही बिठा देते हैं, और हेलमेट जो है वो नहीं, पता नहीं अच्छा ये चीज नहीं होनी चाहिए कि पता नहीं क्या लगेंगे, क्यों वैसे नहीं होना चाहिए। आपकी सेफ्टी है, सेफ्टी है, एग्जैक्टली। अच्छा, साइमा नहीं, अच्छा पहले बात नहीं करें, कॉल लेके फिर हम ब्रेक पे जाते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम साइमा। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक है, आपका क्या हाल है, क्या कहेंगी? अल्हम्दुलिल्लाह, इतना अच्छा शो कर रहे हैं आप लोग। मैं कब से कॉल करना चाह रही थी, और वो चेन रिएक्शन और वो साइकिलिंग के बारे में आपका फोन इतना बिजी आ रहा था। बहुत लोग कॉल करते हैं। बहुत अच्छा, हाँ सही है, ठीक है। तो कोई सवाल है आपका? जी, मुझे ये पूछना था कि ये जो चेन रिएक्शन के लोग आए थे, तो इनको अगर ज्वाइन करना हो, क्योंकि हम लेडीज हैं और हम चाहते हैं। ठीक है, अभी हम आपको बताएंगे, ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। ब्रेक के बाद हम आपको बताते हैं। इस समय ने पूरी रेसिपी बना ली और मुझे पता नहीं चला क्या रेसिपी बन रही है, ये भी अभी आपको आकर बताते हैं। आप हमारे साथ ही रहें। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है। ये वो और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ।
सहारा में तेरे नहीं गुजारा रोज नए सपने दिखाने वाले जब भी मिलते हैं हम तुम आंखों आंखों में होते हैं गुम दिल बोले बूम बूम A new sim, a new dream. Song 4G. और नई है सुबह नौ, ये वो और नई है सुबह नौ। एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है, ये वो सब कुछ सुबह नौ लाई है, ये वो और नई है सुबह। जी खुशामदीद एक बार फिर नाजरीन। और कोई नहीं, यहाँ पे काफी ज्यादा सेटिंग वेटिंग अभी चल रही थी, इसीलिए जो है कोई नहीं ईमान, इट्स ओके। अच्छा जी, तो हम जो है यहाँ पर इस वक्त थोड़ा सा बता रहे हैं कि खाने में क्या क्या मजेदार चीजें हैं, और आपके बारे में बताएंगे कि किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोगों को पेज का भी बता दें कि कौन सा पेज है, और कॉलर ने भी कॉल किया था कि वो जानना चाह रही थी कि अगर आप लोगों को संडे टू संडे होते हैं ना, एवरी ऑल्टरनेट संडे, अगर वो ज्वाइन करना चाहें तो इसमें इसके बारे में बता दें। जैसे ये मैंने बताया कि ये, और रजा ने भी यही बात अभी आपको अर्ज किया था, और आई थिंक ये कॉलर थी साइमा, हाँ। इन्होंने अभी फोन किया था कि ज्वाइन कैसे कर सकते हैं। क्रिटिकल मास कराची फेसबुक पे मौजूद है, ठीक है, क्रिटिकल मास कराची, ठीक है। उस पे आपको जाना होगा हाँ। और उसमें अप्लाई करना होगा। इसमें कुछ अप्लाई भी करना होता है, मतलब अप्लाई इन द सेंस कि आपको एक एक्सेप्ट करना पड़ेगा अपने को। जी हाँ, आपने जो है वो रिक्वेस्ट देनी होती है ज्वाइन करने की। पेज एडमिन देख रहे होते हैं, जेन्युइन है तो उनको ऐड कर दिया जाता है, और बहुत सिंपल है। उसी के ऊपर हमारे इवेंट्स पोस्ट होते हैं, और जो भी डिस्कशन होता है, किसी पे गुड़िया की तस्वीर लगी हो, किसी के स्टेटस एग्जैक्टली थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा वो जरा। लेकिन अगर कोई इस तरह से आना चाहे जो, तो वो ये भी कर सकते हैं जेन्युइन नाम के साथ। जी हाँ, हम प्रोफाइल देखते हैं, बिल्कुल ऐड नहीं करते। ये चार्जेस भी हैं इसके? नहीं, कोई चार्जेस नहीं। सीएम के बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल कमर्शियली कोई काम नहीं करता, ना कोई कमर्शियल इवेंट को सपोर्ट करता। हम लोग सिर्फ और सिर्फ साइकिलिंग को प्रमोट करते हैं, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, सही है, हम लोग चलते ना जी। हाँ अच्छा, बिल्कुल। अभी खाने का बता दें? अच्छा चलिए, रेसिपी बता दें प्लीज। छोड़े क्या करना? छोड़े कह रही, छोड़े क्या करना? नहीं बताएं प्लीज बताएं। अच्छा, मैं यहाँ बना रही हूँ क्रिस्पी बर्गर। हम बाजार में जाते हैं, अक्सर लोगों को हाइजीन का बड़ा इश्यू होता है, और वो लोग प्रेफर करते हैं कि हमें घर में ऐसी सारी रेसिपीज मिले जो हम अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली मेंबर्स के लिए बना सकते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्रिस्पी बर्गर्स बना रहे हैं, खासतौर पे वीकेंड्स पे जब आप साइकिलिंग कर आए और आपको बहुत सारी भूख लगे तो जरूर आप ये बर्गर्स बना के खा सकते हैं। और आप इसे अपनी मर्जी से जितना ज्यादा आप इसमें चीजें ऐड करेंगे उतना ज्यादा ही मजे का भी बनेगा। ठीक है, मैं बेसिक रेसिपी के साथ बता रही हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, चिकन को मैरिनेट करके रखना है। ठीक है, आप क्या डालना है? एक दिन पहले कर लें, या आप सुबह कर लें और शाम में खा लें, या एटलीस्ट अगर मिनिमम टाइम है तो आधा घंटा। आपने क्या किया, सबसे पहले आपने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। ठीक है, उसके अंदर आपने ब्लैक पेपर, जो आपके घर में जितना मिर्च खाते हैं उस हिसाब से, कुटी हुई लाल मिर्च, जो आपके हिसाब से कम या ज्यादा जो आपको सही लगे। ठीक है, नमक भी एज रिक्वायर्ड जो आपके घर में होता हो। सही है। उसके बाद आपने क्या करना है, हमेशा फिश और चिकन को जब आप फास्ट फूड में अगर आप बना रहे हैं तो मस्टर्ड पेस्ट जरूर ऐड कीजिए, ताकि उसका एक फ्लेवर एनहेंस हो जाता है। ये ऐड करने के बाद मैंने सबसे पहले मामा सीता सॉस ऐड किया है। हम हमेशा 3 सॉस पे जाते हैं, सोया सॉस, विनेगर, चिली सॉस। ये 3 सॉस को हम डालेंगे, लेकिन उसके साथ हम मामा सीता सॉस डालेंगे। ठीक है, ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है, सारे स्टोर्स में अब मिलने लगा है, तो कोई परेशानी ये वो.com से भी मंगवा सकते हैं। एग्जैक्टली। और ये सिर्फ 1 चम्मच आपने डालना है, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। अगर आप ज्यादा डालेंगे तो सारे फ्लेवर्स को वो किल कर देगा, उसके फ्लेवर्स खत्म हो जाएंगे। उसके बाद आपने पार्सले, क्योंकि यहाँ पे फ्रेश मिलता नहीं है, यहाँ पे हर्ब्स मिलते हैं, तो आप किसी भी अच्छे ब्रांड का पार्सले लेंगे, थोड़ा सा तकरीबन ड्राइड पार्सले जो होता है, एग्जैक्टली, उसकी खुशबू तो वो आप डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तो आप इसमें ना कोई दही है ना कोई ऑयल है। जो लोग डाइट पे हैं वो चाहते नहीं है कि हम डीप फ्राई खाएं, तो आप इसको स्टीम कर सकते हैं फॉइल पेपर के अंदर, या हल्का सा फ्राई पैन के अंदर आप इसको डाल के थोड़ा सा पानी डाल के, चिकन अपना खुद ही पानी छोड़ देगा, आप इसको एज अ रोस्ट खा सकते हैं। ठीक है। अब मैंने क्या किया कि सब ये मैंने मैरिनेट करके रख दिया।
ड्राई इंग्रेडिएंट्स के लिए क्या किया कि 1 कप मैदे के अंदर आधा कप कॉर्नफ्लावर, ठीक है, ये आपने शामिल करना है। हमेशा याद रखें जब भी डस्ट के लिए बनाएं तो उसमें नमक और मिर्च जरूर ऐड करें। ठीक है। अक्सर लोग क्या करते हैं नमक और मिर्च ऐड नहीं करते तो उनका जो भी फ्लेवर होता है वो बहुत फीका होता है, नमक नहीं आता, क्योंकि जब हम किसी भी लिक्विड वाली चीज को डस्ट पे डालते हैं तो उसका फ्लेवर जरा आउट हो जाता है। तो उसको बैलेंस करने के लिए सॉल्ट और पेपर को बैलेंस रखने के लिए हम उसके ड्राई इंग्रेडिएंट्स में भी नमक और मिर्च डालते हैं। तो ये इस तरह का मेरे पास एक ड्राई बैटर तैयार हो चुका था, उसको अच्छी तरह मैंने मिक्स किया। यहाँ पे 2 अंडे मैंने अच्छी तरह उसको बीट किया है। सबसे पहले आपने क्या करना है, जो अच्छा सा क्रिस्पी बनाने के लिए आपने चिकन लेनी है, ठीक है। उसके बाद आपने जो ड्राई है यानी कि 1 कप मैदा और आधा कप कॉर्नफ्लावर और नमक और मिर्च डाल के उसको अच्छी तरह कवर कर देना है। फिर आप उसमें 1 कोट करेंगे अंडे का और ये उसके बाद अंडा चिकन निकाल के आप इसको दोबारा से डस्ट करेंगे। ठीक है, पहले आपने मैदा और कॉर्नफ्लावर के अंदर इसको जो है डाला, फिर आपने अंडे के अंदर और दोबारा से इसमें मैदा और कॉर्नफ्लावर में डालने के बाद उसके बाद आप इसको अच्छी तरह इसको झटकेंगे ताकि इसके जो रेशे हैं चिकन के वो खुल जाएं और जो क्रिस्पी सा जैसे ये, और ये आप गरम गरम तेल में डाल दें। ठीक है। और ये जो आप बाजार में क्रिस्पी खा रहे होते हैं वो ऐसा ये लुक आ जाता है, ये ऐसा उसका क्रिस्पी लुक आएगा। अगर आपको लगता है कि आपको जरा और हार्ड क्रिस्पी करना है तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। चले जी, थैंक यू सो मच। आप ये जरा सा बनाएं, मेहमान वेट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं इतनी अच्छी जो खुशबू आ रही है, खिलाया अभी तक बताऊं, अक्सर जो बाहर वाले बर्गर का टेस्ट आते हैं जब हम घर में बनाते हैं तो मैं थोड़ा देसी टच आता है। मायोनीज तो लगाते हैं बट हम इसके साथ करेंगे क्या, आपने गरम पैन लेना है, फ्राई पैन, उसको हल्का सा मायोनीज लगा के आप इसको हल्का सा जो है ना क्रिस्पी करेंगे। ठीक है, क्रिस्पी नहीं होगा बट जो मायोनीज है वो उसमें बबल आ जाएंगे तो आपको बिल्कुल चीजी फ्लेवर देगा। ओह, ये बेस्ट पार्ट है अगर आप इसे घर में करें और टेक्निक्स बड़ी अच्छी बताती हैं शेफ समिया वैसे, और बड़े इनके जो ना काम की टेक्निक्स होती हैं। सो हमना, डिड यू लाइक इट? Yes, I think it's a very interesting recipe. तो बनाओगी घर पे? फ्राइड मैं इतना खाती नहीं हूँ, अच्छा, बट हाँ ग्रिल करके डेफिनेटली। वो जो उन्होंने बताया कि ग्रिल करके उसको आप बना सकते हैं, तो उन्होंने जो ग्रिल वाला अल्टरनेटिव बताया था, मैं तो यूजुअली ग्रिल करके ही बनाती हूँ ना, ग्रिल करके या स्टीम करके या आप पैन के अंदर जरूर से कर सकते हैं, ये सेम इंग्रेडिएंट्स होंगे। आई होप मेरी वाइफ देख रही हूँ। हाँ, ये बात। वैसे आप भी डाइट का ख्याल रखते हैं? जी बिल्कुल, इतना नहीं रखते क्योंकि वर्कआउट जब आप करते हैं तो थोड़े से आप लेट बैक हो जाते हैं, लेकिन डाइट का ख्याल जरूरी है। मसला है इतवार का, हाँ, और इतवार कभी कभी चीटिंग हो जाती है। वैसे तो होती है इतवार वाले दिन चीटिंग ना। अच्छा जी, अब एक गेम छोटी सी आप से खेलेंगे, आपको कुछ पिक्चर्स दिखाएंगे और आपने ये बताना है कि आप ये वाली गेम मतलब ये वाला आप राइड जो है वो कर सकते हैं या आप करेंगे या नहीं करेंगे। ठीक है, ये तो अब ऐसा करें, आप पिक्चर दिखाना शुरू करें तो फिर हम इनसे पूछ लेते हैं। दिखाएं पिक्चर दिखाएं। हाँ, अच्छा, ये सेफ है या नहीं सेफ है ये बताना है आपने। ठीक है, ओके, दिखाएं तस्वीर दिखाएं। ये राइड सेफ है या नहीं सेफ बच्चों के लिए स्पेशली? जी जी बिल्कुल सेफ है। सेफ है जी, बिल्कुल सेफ है। आपने भी जवाब देना है। यस, आप दोनों इकट्ठे खाएंगे। दोनों ने हाथ पकड़ा। जिसने लेट बताया वो हार गया। ओके, फिर बर्गर नहीं मिलेगा मुझे। नहीं मिलेगा। जी, ये बताएं, सेफ है? ये डिपेंड करता है, अगर सलमान है तो कर सकते हैं सेफली। उन्होंने पहले नो कर दिया लेकिन। ऑलराइट, नेक्स्ट। देखिए, मेन चीज है कि इस वक्त फैमिलीज देख रही हैं और हमें जो साइकिलिंग यहाँ प्रमोट कर रहे हैं, जो हमारे ग्रुप का है, वो हमें सेफ्टी के लिहाज से हम जिस दिन सलमान को लोग देखेंगे उस दिन कहेंगे ये तो आपने कहा था। नो, ये देखिए खुद यही कर रहे हैं, जो कहते हैं वो करते क्यों नहीं। अच्छा चलिए नेक्स्ट दिखाएं जी, सेफ है नहीं है? जी बिल्कुल बिल्कुल सेफ है, हम दोनों मिलके उठा लेते हैं। हाँ, यस, नेक्स्ट दिखाएं जी, भी दिखाते हैं नेक्स्ट। कितना सेफ है? नहीं जी बिल्कुल नहीं, ये देखें बहुत रिस्की है। हाँ। उसकी वजह ये है कि खुदा ना खास्ता आपको चोट लगती है तो आपकी पूरी एक लाइफ है आगे। हाँ। और अल्लाह ना करे कोई ऐसी जगह चोट लग जाए जिससे कोई पैरालिसिस हो जाए या कोई ऐसा आपका परमानेंटली बॉडी पार्ट परमानेंटली डैमेज हो जाए, तो ऐसा रिस्क लेना नहीं चाहिए। ठीक है जी, नेक्स्ट बताएं। सेफ है? बिल्कुल जी, यस, ये बहुत सेफ है और इसमें टेक्निक है जिसे ड्राफ्टिंग कहते हैं कि एक साइकिलिस्ट के पीछे दूसरा साइकिलिस्ट राइड कर रहा है और बहुत अच्छी टेक्निक है।
प्रोफेशनल साइकिलिस्ट। अच्छा, कितने ऐसे कमर्शियल भी बन रहे होते हैं जिसमें अजीब व गरीब तरीके से वो दिखा भी रहे होते हैं कि जी बहुत ज़्यादा इनमें एनर्जी आ गई है और ये हो गया और वो हो गया, और वो डिफरेंट तरह के गेम्स भी कराने लग जाते हैं, दिखाने लग जाते हैं, तो वो तो फिर लोगों के जहन में वही चीज़ आएगी कि तो कर सकते हैं आप। नहीं, हमारे ग्रुप में एक्चुअली चूँकि हम लोग सब हर किस्म के एज ग्रुप को साथ लेकर चलते हैं, तो वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते। हमने बच्चों को भी साथ लेकर चलना है, खवातीन को भी साथ लेकर चलना है, बुजुर्गों को भी साथ लेकर चलना है, तो हमें एक बड़ा यूनिफॉर्म ऑर्डर में कोई अगर हीरो बनने की कोशिश करे तो उसको हम कहते हैं भाईजान आपकी बड़ी मेहरबानी साइड पे आ जाएं, आप ये मत करें। बड़े प्यार से, बड़े अखलाक से उनसे कहते हैं कि ये आप ना करें और नॉर्मली गुजारिश करते हैं, लेकिन नॉर्मली लोग बाकी देखें रिस्क तो जो राइड कर रहा है वो प्राइमरी रिस्क को उसका एक अपना रिस्क है, और एक ये हमारी साइट पे भी लिखा हुआ है कि अगर आप राइड कर रहे हैं तो प्राइमरी रिस्क आपका है। ट्रैफिक को फॉलो करना बड़ा अहम है। जो ट्रैफिक पुलिसमैन है, हम सारे सिग्नल्स पे आपको नजर आएगा रुकेंगे, रेड लाइट फॉलो। और इसकी सबसे अच्छी और कंपाउंड इफेक्ट एक ये हुआ है कि आज हमारे साथ जो कहीं रास्ते में मोटरसाइकिलिस्ट भी नजर आ जाते हैं, वो अगर हम सिग्नल पे रुके होते हैं तो वो भी नजर आते हैं, वो भी रुकते हैं। तो ना सिर्फ हमने एक प्रोमोट साइकिलिंग अपने लिए किया, एक सोसाइटी में भी एक बेहतरी आई। कुछ दिखाना चाह रहे हैं, दिखाएं क्या चीज है। हाँ, ये एक और रहेगी सेफ। कितना सेफ है ये? इस पे मैं भी कंफ्यूज हो गया और रजा भी कंफ्यूज हो गए। अपनी बेसिक कमेंट्स थे इसके हवाले से। ये समझ में नहीं आ रहा कि किस रुख पर साइकिल जा रही है, जाना किस तरफ। ये पीले वाले हजरात जो हैं ये मुझे खास तौर पे गलत नजर आ रहे हैं। ये किस तरफ जा रहे हैं हमारी समझ से बाहर है। ये दोनों जो है ना अलग अलग दिशा पे जा रहे हैं। लेकिन ये एक साइकिल है जिसको कहते हैं टैंडम साइकिल, जिसमें दो लोग साथ राइड करते हैं और इस तरफ भी जा सकते हैं। नहीं, लेकिन वो दोनों को एक तरफ बैठना होता है। ये जरा गलत बैठे हुए हैं, यही तो ये डेफिनेटली अ बिग नो है। ये देखें ये तो वो जो मैं बात कर रही थी ना, ये एक्चुअली स्पेशलाइज्ड साइकिलिंग है। ये एक स्पोर्ट्स है जिसे हम माउंटेन बाइकिंग कहते हैं और हाइकिंग करते हैं। ये चूंकि एक हायर लेवल, एक हायर डिग्री इसमें इन्वॉल्व है, तो हमारे लेवल पे तो हम इसको सपोर्ट नहीं करते आम लोगों के लिए, लेकिन जो प्रोफेशनली इसको एज अ स्पोर्ट लेता है इन चीजों को सीखना पड़ता है। हम ये बात कर रहे हैं कि अक्सर ऐसे कमर्शियल वगैरह दिखा रहे होते हैं जिनमें आपने एनर्जी ड्रिंक ली और फिर आप साइकिलिंग के लिए पहाड़ों तक निकल गए, लेकिन वो उनके लिए जो वाकई प्रोफेशनल्स हैं, जो सीख कर गए हैं, जिनका पैशन है। इसी तरह पहाड़ पे चढ़ना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन पहाड़ पे चढ़ने के लिए भी प्रोफेशनल चाहिए। आप ऐसे जाके पहाड़ पे नहीं चढ़ सकते, सीखना पड़ता है। मैं अगर आप चाहें तो आई कैन गिव यू के हमारे ग्रुप में भी एक ग्रुप ऐसा है जो अब शुरू हमारे साथ ही की थी, लेकिन क्योंकि अब हम एक्सप्लोर कर रहे हैं आउटडोर्स, तो जैसे रजा और मैं हम दोनों ने भी, आप हैरान होंगे, हम हैदराबाद तक भी जा चुके हैं और वापस आ चुके हैं साइकिल पे। अच्छा, एज अ स्पोर्ट, तो ये एक बड़ा छोटा ग्रुप है हमारे ग्रुप में। और आप हैरान जो जरा और आगे जा रहे हैं। जी हाँ, तो उसमें हम सुनहरा बीच भी। अच्छा, ये देख लें जरा। हाँ, नहीं जी, बिल्कुल बिग नो, बिल्कुल कोई करतबबाजी नहीं साइकिल के ऊपर। करतबबाजी के लिए प्रॉपर सीखते हैं। लेकिन जी वो अलग चीज है बिल्कुल, लेकिन कॉमन लोग इस चीज को मत अप्लाई नहीं बिल्कुल। लेकिन उसमें भी देखें हेलमेट पहनी है उन्होंने। हाँ, हेलमेट उसने फिर भी पहनी है, बिल्कुल जरूरी है। नहीं, और वो पहनना जरूरी है बिल्कुल किसी भी। अच्छा, वार्म अप एक्सरसाइज स्पेशली साइकिलिंग से पहले क्या होनी चाहिए? स्ट्रेचिंग जो है, स्ट्रेचिंग होनी चाहिए। और ये दोनों साथ में करेंगे। अभी सोचें आप लोग अभी साइकिल लेके जाने वाले हैं, आप दोनों भी आएंगे और हमना भी एक्सरसाइज कराएंगे। आ जाएं जरा प्लीज। अच्छा, आप दोनों यही खड़े रहेंगे, आप इधर आ जाएंगे, सही है ना? आ जाओ। सो आई डोंट प्रेफर टू यूज शूज। ठीक है। अब आप लोग भी खड़े हो जाएं अपनी अपनी जगहों पर। हाँ, माइक लगा हुआ था, कोई बात नहीं, वो तार के साथ ही खड़े हो जाए। हाँ, और आप इस तरह आएंगे, मैं आपको बता दूँ, ये ताकि हम वो पोजीशन से रख लें। ये ठीक है। और ये शानदार बर्गर भी देख सकते हैं, और ये वार्म अप एक्सरसाइज के बाद ये बर्गर खाए जाएंगे। ठीक है, चलें जी, बताएं क्या करने वाली हैं। साइकिलिंग के साथ थाइज में आपके बहुत टेंशन आ जाती है, और यूजुअली calves you have to stretch out, right? So one of the first things that you can just do is extend your leg out. इनका पाउंड करना है। अच्छा, थोड़ा सा अपना और आपने अपना हो जाओ। हाँ, ये बस ठीक है। You just extend your leg out and चलें अब आप करें स्ट्रेचिंग, देखते हैं कितनी अच्छी स्ट्रेचिंग है आपकी। वाओ, दैट्स गुड स्ट्रेचिंग। And just completely straight. Very nice. Okay, perfect. Another thing that I like to do before cycling is just basically kick back.
hamstrings. Yeah, so for your hamstrings, you just kick back. आप पीछे हो जाइएगा. Okay, मैं पीछे हो गई. इस तरह से भी कर सकते हैं. Yeah, or like just kick back and hold, and then kick back and hold, and then knee raises. Okay. So knee raises also always really help. Okay. Yeah, as much as you can do. So the idea is that you always put your hand in front and try and raise your knee as much as you can. Ah, this is nice. And then a lot of people get cramps on their arms also. So you take your arm all the way to the back and try and stretch it out both ways. Yeah, try it out. Push it as far in as you can. And then try and bend towards one side as you do it. Okay जी. Very nice. Good. सही से हमने legs का भी हो गया, arms का भी हो गया, और आप लोग बाकी बड़ी अच्छी stretching कर लेते हैं. आपने मुश्किल में डाल दिया. मैं आपको दावत दूंगी, please welcome. अच्छा जी. वालेकुम. जी please. अच्छा, और जो नाज़रीन इस वक्त देख रहे थे, जिनको हमने बताया कि अपने आप बिल्कुल स्ट्रेचिंग आप कर सकते हैं साइकिलिंग से पहले, वो यही स्ट्रेचिंग बड़ी जबरदस्त है. आप लोग ऐसे करते हैं स्ट्रेचिंग साइकिलिंग? जी बिल्कुल, बहुत जरूरी है. हाँ, बहुत जरूरी है. और अच्छा, मैं दोबारा से वो सवाल भी कर लेती हूँ, लेकिन पहले मैं ये दे दूँ, ठीक है? हाँ, थैंक यू सो मच. अच्छा जी, ये आपके लिए TCS सेंटिमेंट्स की तरफ से. प्लीज हैव सीट. आप लोग दोबारा बैठिएगा, अभी 1-2 सवाल और भी रह गए आप लोग से करने के लिए. थैंक यू सो मच. प्लीज ये आप लीजिएगा TCS सेंटिमेंट्स की तरफ से. थैंक यू सो मच. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. प्लीज हैव सीट, बैठिएगा. और ये शेफ सम्या आपके लिए, चलिए मैं आपके लिए यहाँ रख रही हूँ, ठीक है? ठीक है. एंड थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. अच्छा, ये बताइएगा कि दोबारा से कि आप लोगों को अगर ज्वाइन करना हो तो कैसे कर सकते हैं? देखिए, इसका जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया था, सबसे अहम चीज़ ये है कि एक साइकिल होना तो है ही ज़रूरी, लेकिन अगर आपके पास साइकिल नहीं भी है तो हमारे ग्रुप में कुछ ऐसे हजरात हैं जो साइकिल रेंट भी करते हैं और उनको भी एम्प्लॉयमेंट मिली है. तो सबसे पहले आपको फेसबुक पे जाके देखना पड़ेगा क्रिटिकल मास कराची, आपको मिल जाएगा और उसमें आपको क्लिक करना पड़ेगा टू ज्वाइन. लेकिन समटाइम्स क्योंकि उसमें चेक किया जा रहा होता है कि कौन हजरात हैं, तो टाइम लग जाएगा. हाँ, लेकिन अगर आप देखना चाहें तो आप किसी एक इतवार को सीव्यू पे आ जाएं तो आपको नजर भी आ जाएगा और कि किस किस्म की राइडिंग हो रही है. और कितने बजे तकरीबन? 6:30 सुबह जनरली जो आजकल का औकात हैं वो तो 7 बजे के हैं और 1.5 से 2 घंटे की ये राइड होती है. ओके. अच्छा, आप लोगों को गिफ्ट भी मिला, बताइए. आप अपनी वाइफ को देंगे जाके TCS सेंटिमेंट्स की तरफ से? बिल्कुल. वो अभी अगर रजा की वाइफ तो भी आई थिंक शायद दोपहर का तैयारी कर रही होंगी ये बर्गर्स वगैरह देख के. अच्छा, ओके. और बट डेफिनेटली नहीं, थैंक यू, इंशाल्लाह ये जरूर देंगे. और ये हमारे ग्रुप को गया है, ना सिर्फ हमें गया, ये हमारे क्रिटिकल मास ग्रुप को गया, आपकी और TCS की. डेफिनेटली. शुक्रिया. लेकिन ये कि ये जब एक अच्छी फील भी होती है ना कि आप जब आपको फूल मिलता है, कैसा लगा? हम ना I love flowers. तो मुझे तो बहुत खूबसूरत लगे. ठीक है जी, थैंक यू सो मच. आप लोगों के साथ वक्त का पता ही नहीं चला. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. बहुत बहुत शुक्रिया शेफ समय आपका, बहुत बहुत शुक्रिया. इसके साथ ही नाज़रीन, आज के लिए इतना ही. अपना अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा. नाज़िया मलिक और टीम को दीजिए इजाजत. पाकिस्तान जिंदाबाद. ये वो और नहीं है सुबह नो. एक नया सूरज उभरा, एक नई फिजा छाई है. This time check is